एक अहमद यूसुफ साहब का कत्ल नहीं है, ये एक पूरी इंसानियत का, पूरी जो मानने वाले हैं उनका कत्ल है। कि आप ये देखें कि अगर ये इतने जालिम हैं कि अगर मिर्जा गुलाम अहमद के खानदान से कोई शख्स, नजमा आपके घर के पास जहां आपके वालिद रहते थे मस्जिद का नाम क्या है? मस्जिद अक्सा, अक्सा चौक इबादत का सबसे बड़ी इबादत का है। ठीक हो गया। मैं क्या गल है कि मैं कहीं सिर पड़वाया गई मार खादी थी फिर सी हो ते कहने लगे जी गल मेरे होंदिया कोई है गल, लेकिन पता नहीं मेरी बहुत होनी पहले। आज की जो दास्तान है वो ऐसे मर्द मुजाहिद की है कि जिसने तागूती ताकतों की आंखों में आंखें डालकर जिंदगी बसर की। ये ऐसे मर्द कलंदर की दास्तान है कि जो उन बागियों, भेड़ियों, दरिंदों की महफिल में रहा कि जहां जंगल का कानून चलता है, जहां मालो मता लूट लिया जाता है, जहां इज्जत व आबरू नीलाम कर ली जाती है, जहां आवाजों को दबाया जाता है, जहां गर्दनों को झुकाया जाता है। उस शख्स के पास ये इख्तियार था कि उस सरजमीन को छोड़कर हिजरत कर जाता, मगर वो बेकसों, बेबसों, मजबूरों, मकहूरों, माजूरों की जुबां बना कि नाकिदो वक्त की रफ्तार बदलने के लिए मैंने मजबूर जबानों को नवा बख्शी है, कज कलाहों की रऊनत का उड़ाया है मिजाज, मैंने तारीख के चेहरे को ज़िया बख्शी है। कि ये उस शख्स का नाम है जिसको दुनिया चौधरी अहमद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह के नाम से याद करती है। ये चौधरी अहमद यूसुफ साहब हैं जिनकी नजमा साहबा जो इनकी साहबजादी हैं वो इंसाफ के लिए, अदल के लिए और जो हकीकी मुजरिम हैं, कातिलीन हैं, उनको पसे जिंदान देखने के लिए या उनका मंतकी अंजाम जो है उसको देखने के लिए वो दर दर और शहर शहर, करिया करिया वो सफर कर रही हैं। उनसे हम उनकी जुबानी ये जानने की कोशिश करेंगे और आपके सामने रखेंगे। मगर उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि ये जो शख्स था अहमद यूसुफ, इसका जुर्म क्या था, इसकी गलती क्या थी? क्या इसकी गलती ये थी कि इसने किसी के माल पर डाका डाला? क्या इसकी गलती ये थी कि ये लोगों के साथ जुल्म ज्यादती करता था? नहीं, इसकी गलती ये थी कि इसकी पर्सनैलिटी में एक मैवरिक था। मैवरिक कहते हैं कैसे शख्स को जो अपने ही ग्रोह से उलझ बैठता है उसूलों की बुनियाद के ऊपर, हक की बुनियाद के ऊपर, हुकूक की बुनियाद के ऊपर, अदल की बुनियाद के ऊपर, तहजीब की बुनियाद के ऊपर और अपनी जो रवायात हैं उनकी बुनियाद के ऊपर। तो इस शख्स की दास्तान भी कुछ ऐसे ही कारनामों से भरी हुई है जिसको हम उनकी दुख्तर से जानने की कोशिश करेंगे। तो जुर्म क्या था? जुर्म था जमाते अहमदिया के उन काले धंधों और उन स्याह धब्बों को नुमायां करना जो वो दुनिया से छुपाते आते रहे। अपनी बस्ती के अंदर जो वो खुद अपनी जमात के मजलूम, मजबूर और बेजुबान लोगों के ऊपर जिस किस्म के वो जुल्म ढाते रहे हैं। मैं माजरत चाहता हूं, आज मेरी जुबान थोड़ी सी शायद तल्ख होगी, सख्त होगी, मगर ये मुझे कहने दीजिए कि मौजू की जो नोयत है और हसासियत है वो इस चीज का तकाजा करती है। अहमद यूसुफ साहब जो हैं उनको जमाते अहमदिया ने उनकी बेटी के बकौल क्यों कत्ल करवाया, उसकी वजूहात क्या है, ये जानने की कोशिश करेंगे। मगर इससे पहले आपको ये जानना जरूरी है कि आया इस कत्ल के हवाले से जो जमात के अंदर खलबली मची थी और अहमद यूसुफ साहब के कत्ल और शहादत इंशाअल्लाह के बाद जो जमाते अहमदिया के अंदर एक जलजला और एक कपकपी तारी हुई थी, उसके नतीजे में जमाते अहमदिया के क्या मामला हुए थे, ये जानने की हम कोशिश। इसका जिक्र मिर्जा साहब, मिर्जा मसरूर जो उनके खलीफा 5वें हैं, उन्होंने अपने खुतबे के अंदर किया था। उसको वो खुतबा कहते हैं, हम तो उनको हफ्तावार दर्स कहते हैं, खुतबा शुतबा से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, जिसको वो सरमन कहते हैं जुम्मे के दिन। तो 6 अप्रैल 2012 यानी आज से 8 साल पहले उन्होंने जो है वो एक तकरीर की लंदन के अंदर। उस तकरीर के चंद टुकड़े हम आपको सुनाना चाहते हैं और इस पर हम कानूनी एतबार से कि उन्होंने रियासत पाकिस्तान के ऊपर किस किस्म के इल्जामात लगाए, इसको भी हम जानने की कोशिश करेंगे। तो पहले हम इस बुनियाद को आपके सामने रखेंगे कि वो खुतबा क्या था और उस खुतबे के इक्तबासात क्या थे और उस खुतबे का अहमद यूसुफ साहब से क्या ताल्लुक है, उनके कत्ल से क्या ताल्लुक है, और फिर हम लेकर आएंगे कि अहमद यूसुफ साहब की क्या एक्टिविटीज रही थी जिस वजह से जमाते अहमदिया की नाक में उन्होंने दम कर दिया हुआ था। जमाते अहमदिया जितनी बदकारियां, फहाशियां, उरियानियां, बद अखलाकियां और बद उन्मानियां करना चाहती थी, वो उसके सामने शीशा पलाई हुई दीवार बन गए थे और एक विसल ब्लोअर का काम अदा कर रहे। पाकिस्तानी रियासत के ऊपर उन्होंने घिनौने किस्म के इल्जामात लगाए हैं, तनकीद की है और पाकिस्तानी रियासत अपनी सफाई में जो कुछ कहती रही उसको उन्होंने मुस्तरद किया है और कहा है कि जेरे साया इनकी जमात के ऊपर जुल्म ढाया गया है और अहमद यूसुफ साहब के जो मर्डर हुआ है उसके नतीजे में जमात अहमदिया पर ज्यादती हुई है, यानी इनका इतराफ। फिर हम चलेंगे। मैं ये आपके सामने रखना चाह रहा हूं कि अहमद यूसुफ साहब
کہ مرڈر کے نتیجے میں کچھ نامزد ملزمان جو ہیں اس وقت وہ رکھے گئے تھے. ان ملزمان کی جب تفتیش کی گئی ہے اس کے نتیجے میں مبینہ طور پر کچھ حادثہ ہوا ہے ان کے بقول، جو کہ ان کے ہی ہسپتال کے اندر ہوا. اور اس کے نتیجے میں، اور جو قریباً 1 مہینے سے بھی اوپر کے عرصے میں ہو چکا ہوا تھا، تو وہ ان کے بقول 29 مارچ اور 30 مارچ کے قریب 1 ہفتے بعد جا کر اگلے، اور پورا مہینہ پچھلا سناٹا ہے، وہ جا کر گفتگو کرتے ہیں اور اس کا تعلق جوڑتے ہیں احمد یوسف صاحب کے مرڈر کے نتیجے میں جماعت احمدیہ پر یہ ظلم ہوا. شیخ صاحب آپ بھی انٹرویو کر چکے ہیں تفصیلی، آپ بھی ان چیزوں کو دیکھتے ہیں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ احمد یوسف صاحب کو آپ جتنا جانتے تھے یا آپ کے جتنے ذرائع جانتے تھے، جماعت احمدیہ کے لیے وہ کس قسم کا تھریٹ تھے؟ میرے نزدیک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ لوگ اپنا احمدیہ کے ساتھ جماعت لکھتے ہیں، لیکن ایکچولی یہ ایک کلٹ ہے. تو ان کی تاریخ رہی ہے کہ اگر کسی نے بھی ان کے کسی معاملات، عقائد ہوں، ان کے انتظامات ہوں، ان کا جسٹس ہو، کسی سلسلے میں بھی، مطلب اگر آواز کوئی شخص بلند کرتا ہے تو وہ آواز دبا دی جاتی تھی. یہ آج سے نہیں ہے، یہ شروع سے ہے ان کے اندر. فخر الدین ملتانی کا قتل ہے، مصری خاندان کے ساتھ جو کچھ ہوا، یہ قادیان کی بات، میرے گاؤں کی بات ہے. اس کے بعد آپ آ جائیں تو جب یہ پاکستان میں آتے ہیں تو وہاں پہ چاہے پہلے گدی نشین حکیم نور الدین کے بیٹے میاں منان کا مسئلہ ہو، حتیٰ کہ آپ یہ دیکھیں ان کے ظلم کی انتہا یہ ہے کہ ان کا تعلق کسی طور پہ بھی، یہ لبادہ جو انہوں نے مذہب اور دین کا اوڑھ رکھا ہے اور اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں، احمدی حضرات کو اپنی آنکھیں کھولنی ہوں گی. یہ ایک احمد یوسف صاحب کا قتل نہیں ہے، یہ ایک پوری انسانیت کا، پوری جو ماننے والے ہیں ان کا قتل ہے. کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر یہ اتنے ظالم ہیں کہ اگر مرزا غلام احمد کے خاندان سے کوئی شخص یہ سوچتے ہیں کہ کوئی سوال اٹھا لیتا ہے، یا تو یہ ہو نا کہ بغاوت ہو رہی ہو تو ہم کہیں کہ ٹھیک ہے جی بغاوت کو کچل دو، یہ کر دو، دوسرے نے ہتھیار اٹھایا آپ بھی اس کو گولی مار دو، یہ کر دو. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. سمپل ایک شخص، یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ مرزا محمود جب بستر مرگ پر تھے، یہ ان کے دوسرے گدی نشین، تو اس کے بڑے بیٹے نے مرزا ناصر نے مطلب سارا اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے. اور حالانکہ اس وقت اس کے دوسرے بھائی اس سے اختلاف بھی کرتے تھے، بات بھی کرنا چاہتے تھے، لیکن کوئی منہ نہیں کھول سکتا تھا. اس کا انہیں ذرا سا موقع ملتا ہے جب مرزا ناصر کی ڈیتھ ہوتی ہے. تو آپ اندازہ کریں کہ مرزا طاہر کا بھائی، مرزا ناصر کا بھائی مرزا رفیع، جو اب اس وقت دنیا میں نہیں ہے، اس شخص نے ان کے طریقہ انتخاب کے اوپر سوال اٹھایا. مطلب جب آپ اسلام کہتے ہیں، اگر اسلام کو فالو کر رہے ہیں تو اس کے ایک خلیفہ سے اگر پوچھا جا سکتا ہے کہ جی یہ سلسلہ جو آپ نے پہن رکھا ہے یہ کیا چیز ہے، کیسے پورا آ گیا، اور وہ خلیفہ وقت جو ہے وہ اس کی باقاعدہ طور پہ اپنی تمام تفصیل دیتے ہیں کہ کیا ہے، جواب دہ ہوتے ہیں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ میں ان لوگوں میں سے ہوں جس نے مرزا رفیع کو اٹھا کے باہر پھینکا تھا کہ تم بات کرنے والے کون ہوتے ہو، باقاعدہ طور پہ لڑائی جھگڑا. مقصد کہنے کا میرا ہے کہ یہ اپنی اقتدار کے لیے یا اپنے اس کلٹ کے بقا کے لیے یہ اس خاندان کے فرد کا بھی یہ پرواہ نہیں کریں گے، اسے بھی مارنے میں یا اس کے ساتھ ظلم کرنے میں، چاہے کچھ بھی ہو جائے. یہ چودھری یوسف صاحب کا اب یہاں سے اندازہ کر لیجئے کہ جو کلٹ جو ہے اپنے بانی کے پوتے کو مطلب اٹھا کے باہر پھینکوا سکتے ہیں، وہ چودھری یوسف کو کیسے نہیں قتل کروائیں گے؟ یہ کتنی عجیب سی بات ہوگی کہ اگر کوئی اس کلٹ کا تنخواہ دار یا اس کلٹ کا نمک حلال جو ہے وہ یہ بات کرے، دیکھیں جی ہم تو بڑے پرامن ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے. جیسا کہ مجھے مطلب بہت سے میسیجز آ رہے ہیں، جی اچھا جی شیخ صاحب آپ نے جو کرنا ہے کر لیں جی، آپ نے جتنا بھی زور لگانا لگا لیں، کچھ نہیں ہوگا، یہ ہوگا وہ ہوگا. بات سنیے، ہم کچھ کرنے کے لیے نہیں بیٹھے ہوئے، ہم تو صرف آپ لوگوں کی آنکھیں کھولنے کے لیے کہ بات سنو. اگر آپ اس چیز کو، اگر آپ بات کو نہیں سنو گے، آپ وقت پہ کسی چیز کا صحیح فیصلہ نہیں کرو گے، تو قرآن گواہ ہے کہ آپ کو وقت ہانک کے لے آئے گا اور اس وقت آپ کو بچانے والا کوئی نہیں ہوگا. اور تاریخ میں آپ جن ناموں سے یاد کیے جاؤ گے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. سلسلہ یہ ہے کہ یہ شخص جو تھا چودھری یوسف،
یہ چونکہ روا کا رہنے والا تھا، یہ شخص نے جب آواز اٹھائی ہے، جس شخص نے جب ان سے ان چیز معاملات کے بارے میں کچھ چیزیں جاننا چاہی ہیں، تو انہوں نے سمجھا ہے کہ یہ شخص ہمارے لیے تھریٹ ہے. تو جو چیز ان کے لیے تھریٹ ہوتی ہے اس کو یہ کبھی زندہ نہیں چھوڑتے، کبھی زندہ نہیں چھوڑتے. جیسا کہ میں نے کہا، پاکستان میں سب سے زیادہ ظلم و بربریت کی داستانیں رقم ہو رہی ہیں. حکومت کے ارباب حلوق چاہے کہتے رہیں، لیکن ریاستی کارندے اپنی زیر سایہ دہشت گردی آج بھی کر رہے ہیں. ان کارندوں کی دہشت گردی آج بھی احمدیوں کو ظلم و بربریت کا نشانہ بنا رہی ہے. گزشتہ دنوں ربوہ کے پولیس اہلکاروں نے، جن میں تھانہ انچارج اور اس کے اسسٹنٹ شامل تھے، اور ایک اطلاع کے مطابق اس سے بڑے افسر بھی، ہمارے ایک انتہائی مخلص اور فدائی احمدی کو 1 ماہ کے قریب بغیر کسی قسم کے کیس رجسٹر کیے تھانے میں رکھا، اور پھر کسی نامعلوم جگہ لے جا کر 8-10 دن تک شدید تشدد کا نشانہ بنایا. لیکن یہاں تو پولیس نے بنانا چاہا، اور یہ بھی بعید نہیں، کیونکہ ضلع کے جو بڑے پولیس افسران ہیں وہ اس ظلم سے کا انکار ہی کر رہے ہیں اور اپنی معصومیت ظاہر کر رہے ہیں کہ ان کو بائی پاس کر کے چھوٹے افسران کے ذریعے سے حکومتی لیول پر اوپر سے کوئی حکم آتے رہے ہوں. اعلیٰ حکام بعض دفعہ ہدایات دیتے رہتے ہیں. اور جنرل ضیاء اللہ کے زمانے میں ضیاء صاحب خود تھانے دار کو فون کر سکتے تھے، تو یہاں بھی ایسے ہو سکتا ہے جہاں صوبائی حکومت بھی ہمارے خلاف ہے. اب جب ان پولیس افسران کے خلاف قبضے کی کوشش ہو رہی ہے، تو حکام بالا کی طرف سے صلح صفائی کا دباؤ بھی ڈالا جا رہا ہے کہ صلح کر. وہ پاکستان میں مجرم جو ہیں وہی صاحب اقتدار بھی ہیں، اور انصاف کی امید بظاہر نہیں ہے، لیکن قانون کے اندر رہتے ہوئے جماعت تمام ذرائع استعمال. اچھا، یہاں میں شیخ صاحب بھی بیٹھے ہیں، میں ایڈوکیٹ صاحب کو لوں گا. صرف میں ایک سوال بنا لوں. ناظرین، یہ 2 مقامات ہیں کہ بھرے مجمع کے اندر اپنا یہ تقریر کرتے ہوئے، اور بقول ان کے 200 ممالک میں یہ تقریباً 5 یا 6 زبانوں کے اندر یہ بندہ ریاستی سطح کے اوپر مجرم بنا رہا ہے ریاست کو، اور مجرموں کو اہل اقتدار بنا رہا ہے، اور یہ بیرون ملک بیٹھ کر احمدیوں کو جو پاکستان کے اندر ہے اکسا رہا ہے. یعنی جو احمدی، جو قادیانی پاکستان کے اندر رہتے ہیں، ان کے لیے یہ ہیٹ سپیچ کا جو ہے وہ سارا ایک مواد اکٹھا کر رہا ہے، اور یہ ٹپیکلی اسی طرز پر بات کر رہا ہے جس طریقے سے الطاف حسین کرتا تھا، MQM کا بانی، جو کہتا تھا کہ یہ انہوں نے زیادتی کر دی، بندے مار دی، ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. آگے گو کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم قانون کے مطابق چلیں گے، ہم قانون کی بالادستی چاہتے ہیں. حالانکہ یہ کوئی نہیں چاہتے قانون کی بالادستی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بیرونی دنیا کے اندر انہی ہیٹ سپیچ کی بنیاد کے اوپر اور اسی ری اور سسکیوں کے اوپر یہ سارا چندہ بھی بٹور رہے ہیں اور اپنے ویزے بھی منگا رہے ہیں. مسرور کی عقل پہ جتنا بھی ماتم کیا جائے کم ہے کہ اس انسان کو یہ نہیں پتا کہ میں جب یہ اپنی بات کر رہا ہوں، جو سرمن ڈیلیور کر رہا ہوں، مطلب اس کو میرے یہ جو آگے بیٹھے ہوئے ہیں، مطلب ان کے دماغوں کے اندر عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اگر ہے بھی تو انہوں نے وہ تمام دروازے بند کر رکھے ہوئے ہیں. کہ آپ دیکھیں کہ یہ شخص اپنی اطلاع یہ دے رہا ہے، جو کہ ایکچولی اس کے نیچے سے 9 رتنوں نے اس کو باہم پہنچائی ہوئی ہیں کہ ضیاء الحق بھی پولیس کے مطلب وہ بڑوں کو کاٹ کے تو خود فون کرتا ہے. او بندہ ہے خدا، یقین کرے میرے لیے خلیفۃ الجاہلین. تھینک یو فاروق، تھینک یو. عامر، جس شخص کا عالم ہو، یہ اس کا لیول ہو، اس سے آپ کس عقل کی توقع رکھتے ہیں؟ لیکن آپ کا جو پوائنٹ ہے، میں ریلی اس چیز کے اوپر کہ آپ یہاں پہ جس عہدے پہ بیٹھ کے اور اپنے لوگوں کو اکسا رہے ہیں اور کر رہے ہیں، یہ کیوں بھول گئے آپ کہ اس نفرت کے نتیجے میں، اس بغاوت کے نتیجے میں آپ اپنے لوگوں کی جانوں کو داؤ پہ لگا رہے ہیں جو اس ملک میں رہ رہے ہیں. جی، یہ سب سے بڑی چیز ہے. یہاں پہ احمدیوں کو اپنی آنکھیں کھولنی چاہیے. لیکن بات وہیں پہ آئے گی
کہ یہ اپنی بقا کے لیے، اور یہ خود چونکہ بینیفیشری ہیں ہر اس غلام احمدی کے قتل کے پیچھے یا اس کی موت کے پیچھے، جس سے یہ فائدہ اٹھاتے ہیں، جس طرح انہوں نے مہدی علی قمر کی لاش کو بیچ کر تو انہوں نے 100 فیملیز کا ویزا لیا تھا۔ تھینک یو سو مچ۔ ٹھیک ہو گیا۔ میں یہ چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ناظرین یہ یاد رکھیں کہ جماعت احمدیہ کے اندر ایک سسٹم اور نظام ہے قضا کا۔ احمد یوسف صاحب کا تعلق بھی اس قضا کے کیٹیگری اور ڈپارٹمنٹ سے تھا، جس کو ہم آگے آنے والے وقت کے اندر ذکر کریں گے، کہ جو ان کی جو جماعت احمدیہ کے ساتھ قدورت ہے اور دوری ہے اس کا سبب بھی بن گیا، کیونکہ قضا جو ہے وہ آپ سے تقاضا کرتی ہے اعدلوا هو اقرب للتقوی، عدل قائم کرو، یہ تقوی کے بہت قریب ہے، سب سے بڑی چیز جو ہے عدل قائم کرنا ہے۔ تو جماعت احمدیہ کے اندر، قادیانیت کے اندر یہ نظام ہے کہ جو ان کے اندر کے کیسز ہیں یہ قانونی اور ملکی عدالتوں میں نہیں لے کے جاتے۔ شیخ صاحب ریکٹیفائی می اف آئی ایم رانگ، مجھے بتائیے گا۔ یو آر ٹرو۔ اگر کوئی بندہ تھانوں کے اندر ایف آئی آر کٹواتا ہے یا عدالت میں کوئی پٹیشن لے کے جاتا ہے یا کوئی اپنے فیصلے عدالت کے اندر کروانا چاہتا ہے، یہ اس کو پریشر ڈالتے ہیں کہ کیس واپس لو، ہماری عدالتوں میں۔ اگر وہ نہ سنے تو ان کا اخراج ہو جاتا ہے۔ اخراج ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف مرزا مسرور کی بات نہیں ہے، یہ صرف ایک تقریر کے الفاظ نہیں ہیں، عملی طور پر یہ جماعت پر بالجبر انہوں نے یہ قانون مسلط کیا ہوا ہے کہ آپ نے نہ ان عدالتوں کی کوئی اہمیت ہے، نہ ملک کی سالمیت کا کوئی پاس ہے، نہ کوئی خود مختاری ہے، نہ کوئی ریٹ آف گورنمنٹ ہے، یہ اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ ہے، سیدھی سیدھی۔ ایک چھوٹی سی ایک ننھی منی سی بات میں پوچھنا چاہتا ہوں، یہ یہاں کوئی سڑک پہ کتا مر جائے، کوئی بلا مر جائے، یہاں پہ کوئی بھی چھوٹی موٹی چیز کو مر جائے، یہ ہمارا کی بورڈ مافیا، یہ موم بتی والی آنٹیاں اور یہ لبرلز، یہ سارے جناب وہ چڑھ دوڑتے ہیں، اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو، یہ ریاست وہ ریاست، ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا۔ یہ یہاں کیا مصیبت ہے؟ مجھے ابھی تک، میں جو بھی دیکھ رہا ہوں نا، یہ سارے یہاں سے ہمارے ویورز جا رہے ہیں، مجھے ابھی تک کسی ایک بلاگر کا، کسی بندے کا جو مطلب یہ اس لبرل مافیا سے تعلق رکھتا ہوں، میں تو اس کو بھی ایک مافیا کہتا ہوں، یہ موم بتی مافیا جو ہے، جو صرف موم بتی لے کے اور ادھر ادھر کے ششکے کروا لو، میک اپ کر کے ان کے اچھے، تب ان کو بہت یاد آتا ہے یہ جی بہن بیٹیاں، تب یہ لفظ بڑے موٹے موٹے یاد آتے ہیں۔ کیا محترمہ نجمہ یوسف صاحبہ کسی کی بہن نہیں ہے؟ کیا وہ کسی کی بیٹی نہیں ہے؟ کیا وہ اس قوم کی بیٹی نہیں ہے؟ اور کیا اب یہ یہاں پہ آزادی اظہار رائے کا معاملہ نہیں ہے، یہ کسی کے انسانی حقوق کا معاملہ نہیں ہے؟ مطلب کدھر ہیں سارے کے سارے لوگ، کدھر ہیں؟ میرا سوال ہے ان سے۔ اور یہ ہمارے ٹکے کے میڈیا چینلز جو چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اٹھا کے اور ادھر ادھر گھوم رہے ہوتے ہیں، کیا ان لوگوں کو یہ چیزیں نظر نہیں آتی ہیں؟ چھوٹا سا ایک سوال ہے، ذرا پوچھئے گا ان سے، جا کے پوچھئے گا۔ آپ لوگ ادھر ہی گھوم رہے ہوتے ہیں، یہ سارا دن ٹویٹس کر رہے ہوتے ہیں فضول سی چیزوں کے اوپر، آج میری آنٹی کی بلی مر گئی، میرے تایا جی کے کتے کو کسی نے مار دیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ ذرا ان کو بھی پوچھیں، ذرا جا کے ہلائیں جلائیں ان کو، کدھر سو رہے ہیں یہ؟ ایڈوکیٹ صاحب، میں نے 2 اقتباسات، 2 حصے سنائے ہیں مرزا مسرور جو ان کے 5ویں خلیفہ ہیں، ان کی تقریر کے جو 6 اپریل 2012 میں ہوئی، اور اس تقریر کے اندر انہوں نے ریاستی اداروں کو، ریاستی سیکیورٹی ایجنسیز کو، اور اہل حل و عقد جو ہیں ان کو، اور اہل اقتدار کو، اور پھر بالخصوص پولیس کے اداروں کو، انہوں نے کیٹاگوریکلی اپنی جماعت کے لوگوں کو یہ بتایا کہ یہ ہم پر زیادتی کرتے ہیں، ان سے انصاف کی کسی قسم کی کوئی امید نہیں ہے، یہ ظلم کرتے ہیں، ہم مارتے ہیں، ان کو اوپر سے کالیں آتی ہیں، سیاستدان اور اہل اقتدار ان کو اوپر سے کال کر کے ہمیں مرواتے ہیں۔ یہ لندن میں بیٹھ کے ایک بندہ اپنی جماعت کے لوگوں کو اردو کے اندر سپیچ کر رہا ہے جو پاکستان کے اندر سنائی جا رہی ہے، یہ ہیٹ سپیچ کے زمرے میں آتی ہے؟ اس پر دفعات لگ سکتی ہیں اور ان کو نوٹس بھیجا جا سکتا ہے؟ اصل میں بنیادی سوال یہ ہے کہ کیا وہ پاکستان کا سٹیزن ہے بھی صحیح کہ نہیں، یہ بھی دیکھنا پڑے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ فردر مور، یہ تو ان کا ایک خاص سٹائل ہے اور ان کی یہ پروڈکٹ ہے، یہ پروڈکٹ اگر وہ نہ بیچیں تو ان کا کام اور دھندا کیسے چلے؟ رونا دھونا، ٹسوے بہانا، مگرمچھ کے آنسو، یہ تو ان کا شروع سے، جب شیخ صاحب یہ ساری میں بات سن رہا تھا تو مصریوں کے کیس سے لے کے آپ آگے تک آئے، اور شیخ صاحب نے جس شخص کو خود اٹھا کے بات پھینکا ہے، تو وہاں پہ وہ یہ ڈبل ہپوکریسی کے لوگ ہیں، پیٹتے ہیں، چیختے ہیں اور اسی کو بیچتے ہیں، یہ ان کا طریقہ کار ہے۔ باقی یہ تقاریر جو ہے، اس کے علاوہ بہت ساری تقاریر ہیں جس میں ان کے الزامات ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ یہ ہیٹ سپیچ سے ہٹ کے اگر یہ کہیں کہ ان کو حق ہم دیتے ہیں اس فورم پہ آ کے، وہ جو ایک شخص جو کال کر رہا تھا، شیخ صاحب کو جو میسج کر رہا تھا،
हम तो इनको कह रहे हैं कि आए तशरीफ लाएं, यहाँ पे आके गुफ्तगू करें। फर्दर मोर ये है कि पाकिस्तान के अंदर कभी भी ये कोई ऐसा फैक्ट फाइंडिंग कमीशन कबूल ही नहीं करेंगे कि जो इसकी रियलिटी जो है वो किसी भी हवाले से हो, वो एक्सपोज हो। ये रोना धोना पसंद करेंगे, कभी किसी ऐसे फोरम को एस्टेब्लिश नहीं होने देंगे, ना उसको तस्लीम करेंगे, ना उसका पार्ट एंड पार्सल बनेंगे। अगर इनको कोई एतराजात हैं, मसलन इनके हकूक को ब्रीच किया जा रहा है, तो मतलब आ जाए सामने। अब ये यूसुफ साहब को जो इन्होंने कत्ल किया है, अब यहाँ रियासत की बदकिस्मती देखें क्या है कि वो कमजोर रियासतों का यही होता है कि वो अगर ये कनाडा के अंदर, बरतानिया के अंदर एक कत्ल हुआ हो और कोई माइनॉरिटी हो और वो चीखे चिल्लाए, कोई परवाह नहीं की जाएगी। वहां पे फैक्ट को फाइंड किया जाएगा, उसको मतलब है कि डीप इनसाइड प्रोब किया जाएगा। लेकिन यहाँ क्या होता है, एक तो ये रब्बा के अंदर जो वहां पे जो इनके स्टेट विद इन स्टेट क्रिएट हुई है, वहां पे पैसे वाले लोग रहते हैं, वहां पे चंदा चंदा सारा कुछ, ये किस तरह मैन्यूवर करते हैं। मैं नजमा साहब की बात सुन के मेरा दिल जो है वो काफी जला है कि 10 साल उनका चालान नहीं पेश हुआ। लोग एट दिस, मतलब है कि नजमा साहब के लिए कैसा इंसाफ है, और ये खुद जो है मतलब है कि कैसे ये पूरे इदारे को और इस तरह टार्निश कर रहे हैं और पूरी रियासत को, पूरी रियासत को। तो ये गधी नशीन जो है, ये मुझे बड़ा अफसोस होता है उन लोगों पे जो कादियानी है। उनको ये इतना, ये एक मतलब है कि इडियट एंड स्टूपिड आदमी है जिस तरह की ये बातें करता है, लेकिन ये लोग फिर भी उसके पीछे लगे हुए हैं। वल्लाह यकीन करें कि मैं हैरान होता हूँ कि कैसे इंसानी दिमागों को इस तरह के लोग पागल बना देते हैं। अच्छा, और साहब मैं दूसरा जुज जो है, मैं माजरत चाहता हूँ, आपको काटना पड़ रहा है। दूसरा इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि ठीक है, पाकिस्तान के शहरी हैं या नहीं, इसकी तस्दीक और वो सारी चीजें जो है वो नादरा से करवा ली जाएंगी। ये बताइए कि जो इनके असासाजात हैं जमात अहमदिया के, वो तो इस मुल्क के अंदर हैं। उन असासाजात को देखें, जो हसनो हुसैन गए हैं इस मुल्क को छोड़कर, हसनो हुसैन ये नवाज शरीफ साहब की जो औलाद, वो भी ये कहते हैं कि हम पाकिस्तानी शहरी नहीं हैं। मगर इनके जो असासाजात हैं पाकिस्तान के अंदर या दीगर जो जहां पर हमारा हाथ पड़ता है, तो हम उनको जारी बात है कि मुंजमद कर सकते हैं उन बैंक अकाउंट्स को भी, जैसा कि किया भी गया है। तो ये ऐसी सूरत में क्या इनके असासाजात को, जी एग्जैक्टली देखें ना, यही वो कमजोर रियासत है ना कि ये इतना बड़ा कल्ट है, किस तरह लोगों से ये ग्रैब करता है मनी, और किस तरह जनाब अली जाके वहां पे पनामा के अंदर रखता है। इवन ये जो वहां पे इनकी जमात जो है, जिसके हवाले से शेख साहब ने ये रिवील किया कि ये वहां पे रजिस्टर्ड जिस नाम पे है और जिस चंदा लेने, लुक एट दिस, मतलब कि कितनी बड़ी हिपोक्रेसी है और लोगों को कुछ पता नहीं है। रियासत इन इटसेल्फ देखे ना, हसनो हुसैन को क्या हो गया, क्या उनको किसी ने पूछा? इसी तरह मसला ये है कि ये तो रोने धोने वाले बंदे हैं। इनका एक बंदा जाके मिला है ट्रंप को, आपने देखा कैसे इन्होंने मुलाकात करवाई है मुसलमानों को बदनाम करने के लिए। जी हाँ, तो ये तो इनका तरीकाकार। ये रियासत अगर कमजोर रियासत ना हो तो ये रब्बा इन इटसेल्फ जिस लैंड को ये ग्रैब कर रहे हैं, जिस तरह इन्होंने कब्रिस्तानों को ग्रैब किया हुआ है, जिस तरह ये मैन्यूवर करते हैं और जिस तरह ब्लैकमेल करते हैं, और ये सारा जो चीज जो है ये सारी पकड़ने वाली है। और यकीनन इनके असासे जो है मुंजमद किए जा सकते हैं, लेकिन करेगा कौन? मसला ये हो रहा है। एग्जैक्टली, बिल्ली के गले में घंटी बांधेगा कौन। बहुत शुक्रिया एडवोकेट साहब आपका। हम मजीद जब इंटरव्यू चलता है आगे और कुछ कानूनी दिक्कतें हमें पेश आती हैं, तो मैं चाहूंगा कि इंशाल्लाह आपको हम लें ऑन स्क्रीन। तो बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। तो अस्सलाम वालेकुम नजमा साहबा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब देखने सुनने वालों को मेरा बहुत बहुत सलाम। एक वीडियो मैंने आपको सेंड की है, जो ARY का एक प्रोग्राम है, वो है करीबन 6-1 मिनट की है। उस वीडियो को अगर आप चला सकें कंप्लीट स्क्रीन के ऊपर, तो वो जरूर चलाइएगा, ताकि नादरीन को पता चल सके कि इस हवाले से हमारे नेशनल टीवी के ऊपर एक प्रोग्राम था, उसके अंदर एक तफसील दी गई थी, एक खाका दिया गया था उस प्रोग्राम के हवाले से, ताकि हम जान सकें। मुझे बड़े दिल पर पत्थर रखकर ये चीज़ें कुछ जो हैं उनको बताना पड़ रहा है और रखना पड़ रहा है, क्योंकि नजमा साहिबा के लिए ये जख्म को हरा करने वाली बात है। और मेरी तो जुबान के अल्फाज है, मगर हकीकत ये है कि जिस पर बीतती है वो समझ सकता है उस दर्द को, कि अपने वालिद को जो है खोना और उनसे दूर जाना।
और फिर वो शफीक वालिद हों, मोहब्बत करने वाले और एहसास करने वाले, ये बड़ा मुश्किल काम है। नाज़रीन, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर एक ओवरले आपको नजर आ रहा है। ये खबर भी नवाए वक्त के अंदर 25 जून 2012 हुआ। नवाए वक्त में साफ तौर पर यह लिखा है कि कादियानी जमात के बागी अहमद यूसुफ को क़यादत ने कत्ल कराया। ये तो वहां के जराए थे चिनाब नगर के, जिन्होंने साफ तौर पर इस चीज का एतराफ किया और अंदर से खबरें निकली कि क्यों, उसकी वजह क्या है, ये जानने की हम कोशिश करेंगे। हम मोटिव तलाश करेंगे कि क्या वजह है कि अहमद यूसुफ साहब मरहूम को जमाते अहमदिया कादियानिया जो है वो कत्ल करवा देती है। तो कादियानी जमात के बागी अहमद यूसुफ को क़यादत ने कत्ल करा। रोजनामा उम्मत के मुताबिक मकतूल अहमद यूसुफ जमात अहमदिया की ज्यादतियों के खिलाफ आवाज उठा रहे थे। ज़राए के मुताबिक पुलिस ने फोरेंसिक सबूत जाया कर दिए। ये हम जानने की कोशिश करेंगे नजमा साहबा से कि कैसे किए थे, और कुछ ऐसे फोरेंसिक सबूत नजमा यूसुफ साहबा के पास आज भी मौजूद हैं जिस पर हम करेंगे। मेरे ख्याल से वीडियो रेडी हो गई है नाज़रीन, पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं। धमकियों का सताया मुतासिरा खानदान बार छोड़कर फैसला मुंतकिल हो चुका है और मुल्जिम आजाद घूम रहा है। आजाद तो घूमेगा ही, क्योंकि वो आजादी की कीमत दे चुका, कानून के नाम निहाद रखवालों की जेबें गर्म कर चुका। सुना तो था बेटियां सबकी साझी होती हैं, मगर यहाँ तो जैसे एहसास मर गया, दिल मुर्दा हो चुके। क्या डीपीओ तोबा टेक सिंह किसी का बाप नहीं? खुदा न करे, लेकिन जनाब अगर आपने खान घर में अकेला रह रहा था, हिस्से में अकेला रह गया था, उसके सर पर हाथ रखिए और उसके घर को इंसाफ दीजिए। मुजरिम कौन, गफलत किसकी? ये कहानी है लालिया के चौधरी अहमद यूसुफ की, जो उम्र के आखिरी हिस्से में अकेला रह गया था। सब शादीशुदा थे, अपने अपने घरों में रहते थे। वालदा अपने 2 बेटों के साथ, जबकि चौधरी अहमद यूसुफ घर में अकेला रह रहा था। जी हाँ, एक तरफ तन्हाई थी और दूसरी तरफ चौधरी अहमद का बूढ़ा वजूद। कोई अनदेखा चेहरा इस सूरत हाल का फायदा उठाने की पूरी तैयारी में था। फोन पर सूरत हाल से आगाह किया गया। थोड़ी देर में चौधरी अहमद यूसुफ के दोनों बेटे एडवोकेट सैफुल्ला और होमिया डॉक्टर नासिर अपने वालिद की रिहाइशगाह पर पहुंच गए। जी आमिर साहब, इससे ज्यादा मेरे ख्याल में हम नहीं चला पाएंगे। नाजरीन, ये वीडियो दिखाने का मकसद ये था कि ये एक नेशनल लेवल का इशू बना था और इसमें वो जो होस्ट हैं वो खुले अल्फाज के अंदर कह रही हैं कि बेटियां सबकी साझी होती हैं, मगर यहाँ पर जुल्म और ज्यादती का निशाना बनाया जा रहा है। ये नवाए वक्त का मैं आपके सामने रख चुका था, 25 जून 2012 का है। तो ये जमाते अहमदिया की ज्यादतियों के खिलाफ आवाज उठा रहे थे। ज़राए के मुताबिक पुलिस ने फोरेंसिक सबूत जो है वो जाया कर दिए थे, जिसको हम जानने की कोशिश करेंगे। मगर ये याद रखें, जो जमाते अहमदिया के कारकुनान और गुमाश्ते नीचे बैठकर सुन रहे हैं ना, कुछ सबूत हम यहाँ दिखाएंगे, कुछ सबूत हमारे पास ऐसे लगे हैं जो कि अभी हमने जब इस्तगासे में जाना है तो हमने उसके साथ जो है वो कैंपेन हमने स्टार्ट कर दिया, तो उस पर हम देखेंगे। तो कानूनी चाराजोई करने पर बेटी यानी नजमा यूसुफ साहबा जो है और बेटों को धमकियां दी जा रही हैं। यानी वो अहमद सैफ साहब थे जो उनके बेटे थे, वकील थे, और दूसरे बाअसर कातिल पकड़े जाएं तो चिनाब नगर की कादियानी आबादी को खौफ से निजात मिलती। नाज़रीन, नवाए वक्त की खबर थी और इसमें बताया गया है कि किस तरीके से इनको धमकियां दी जा रही। क्या था कसूर कि इनकी ज्यादतियों को बेनकाब कर रहे थे। ये आपकी स्क्रीन के ऊपर एक ज्यादती है जो चिनाब नगर के अंदर चल रही थी। मुबैना तौर पर जो करप्शन थी उसके बड़े वाज़ेह किस्म के सबूत जो हैं वो अहमद यूसुफ साहब के हाथ आ चुके थे, जहां पर जायदादों की खुर्द-बुर्द की जा रही थी और कमर्शियल प्लाट्स जो हैं उनको किस तरीके से रेजिडेंस प्लाट्स के अंदर तब्दील किया जा रहा था। ये सब डिटेल लिखी हुई है आपकी स्क्रीन के ऊपर, मैं सारा पढ़ नहीं सकता। लाखों करोड़ों रुपए की खुर्द-बुर्द की जा रही थी जो बाद में साबित भी हुई, और एक शख्स को करप्शन साबित होने के इल्जाम में मुल्क से बाहर भी भगा दिया गया, जिसका नाम अल्लाह बख्श सादिक है, जिसको भगा भी दिया गया शेख साहब, उसके बारे में सारा जानते हैं। तो ये आपकी स्क्रीन के ऊपर एक जुर्म था उनका। इसके अलावा एक जुर्म मैं आपको बताता हूं, जिस जुर्म ने उनकी हकीकी मानों के अंदर आप ये समझें कि जान ली। ठीक है, ये तो तफ्तीश का पेपर है, थरें कुछ पेपर्स हैं जिसमें अखबारात के, अगर मेरे सामने आते हैं मैं दिखाता हूं, उसमें बाकायदा तौर पर ये बताया गया है कि, और वो केस था जो बड़ी शिद्दत इख्तियार कर गया था। वो केस था कि अहमद यूसुफ साहब के मर्डर से 2 या 3 दिन पहले, नजमा यूसुफ साहब इसकी तस्दीक कर देंगी, एक केस था जो रेप का केस, रेप अटेम्प्ट हुई थी, रेप हुआ था दारू ज़ियाफा के अंदर। कुछ लड़कियों को उठाकर ले जाया गया था और उनके साथ दारू ज़ियाफा के अंदर रेप की थी।
मकामी क़यादत ने। इतना खौफ और हरास था कि उस केस को कोई रजिस्टर नहीं कर रहा था, कोई उस पर FIR नहीं काट रहा था, कोई उसकी तस्दीक नहीं कर रहा था, कोई उसकी सुनवाई नहीं हो रही थी, और वो औरतें दर दर फिर रही। तो उस केस को भी अहमद यूसुफ साहब ने उठाया था, ये था उनका जुर्म। इसके अलावा जमात से जो लोग बदन थे, परेशान थे, उनके केसेस को अपलिफ्ट करने में भी, उनके केसेस को देखने में भी अहमद यूसुफ साहब का। इसके अलावा एक बहुत बड़ी चीज थी जिसको अहमद यूसुफ साहब जो है, जमात अहमदिया का मोटिव हो सकता है अहमद यूसुफ साहब को रास्ते से हटाने के लिए। एक और वीडियो है, ये वीडियो एक सहाफी राना अबरार के मर्डर के ऊपर बनाई गई रात को। पुलिस साहब, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि वो वीडियो भी चलाएं, चंद सेकंड की है, जिसमें अहमद यूसुफ साहब कह रहे हैं कि मुझ पर पहले भी इन्होंने हमले किए थे और ये फिर मुझे मारने की कोशिश करेंगे, और मुझे राना अबरार साहब कह रहे थे कि भाई पता नहीं किसकी बारी, मैं उनको कहा पता नहीं किसकी बारी पहले आ जाए। वो जरा वीडियो प्ले कीजिएगा। तो मैं क्या गल है कि मैं कई सिर पड़वाया जी, कई बार खादी थी फिर सी जी आ रही थी, दोबारा प्ले करें। तो मैं क्या गल है कि मैं कई सिर पड़वाया जी, कई बार खादी थी फिर सी और ते कहने लगे जी गल मेरे होंदिया कोई है गल, लेकिन पता नहीं मेरी बहुत आनी पहले। मैं क्या गल है कोई इंशाल्लाह फिक्र ना करो, हम लोग मैं खबरदार मैं उत्थे पहुंच जुल्म होया, जिस तरह सर जुल्म है जी। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने देखा इसके अंदर वो पंजाबी के अंदर गुफ्तगू कर रहे हैं उन हजरात के लिए जो हिंदी जानते हैं या उर्दू जानते हैं, उनको पंजाबी नहीं आती। मैं बताता चलूं कि अहमद यूसुफ साहब एक मौका वारदात पर पहुंचे हैं जहां मर्डर हुआ है और उसके बाद अवाम वहां इकट्ठी है, अंधेरा है, निहायत तारीकी है। उसमें अहमद यूसुफ साहब कह रहे हैं कि मुझे पहले भी, मैंने अबरार साहब को कहा है कि मेरा पहले भी ये सर फाड़ चुके हैं। जमात अहमदिया के साथ पुराने पंगे चल रहे थे, क्योंकि ये लोग ज्यादतियां करते थे, बोलने नहीं देते थे, दबाते थे लोगों को कि हमारे खिलाफ कोई भी, हम जो मर्जी करते फिरे, गंदनाते फिरे, कौन है हमें पूछने वाला। तो अहमद यूसुफ साहब कहते हैं कि ये पहले भी मेरे साथ ज्यादती कर चुके हैं, अब भी मैंने उनको कहा था कि पता नहीं पहले मेरी बारी आएगी तुम्हारी बारी आएगी। अब उस बंदे को इन्होंने राना अबरार को मरवा दिया, वो सहाफी था। राना अबरार साहब के साथ ताल्लुक ये था कि अहमद यूसुफ साहब जमात अहमदिया की चनाब नगर के अंदर गुंडा गर्दी और चनियोट के अंदर जो बदमाशी और जो क्या उसे कहते हैं एक सारा इन्होंने एक जो अपना जंगल का कानून बनाया हुआ था उसको वो बेनकाब कर रहे थे। तो उस इल्जाम, उस जुर्म की सजा जो है वो अहमद यूसुफ साहब को और उस सहाफी को मिली। ये है वो मोटिव जो मैंने अभी बेसिकली आपके सामने रखा। मजीद मैं रखूंगा, मगर हम कोशिश करते हैं कि नजमा यूसुफ साहबा से हम उनकी जुबानी जानने की कोशिश करें। बड़े मुश्किल हैं चीजें, मगर हम जानने की कोशिश करेंगे, आगाज करेंगे कि वो हमें ये बताएं। मैं पहला सवाल उनसे रखता हूँ नजमा यूसुफ साहबा, कि ये बताने की कोशिश करें कि क्यों आपको लगता है, क्यों आप जमात अहमदिया के हवाले से ये कहती हैं कि अहमद यूसुफ साहब का मर्डर उन्होंने ही कराया। ये चंद हकायक है, उसके अलावा कुछ आप चीजें अपने सामने रखें। जी, सबसे पहले तो अभी आपने अब्बू की जो वीडियो चलाई उसमें आप सब लोग उन्हीं की आवाज में सुन रहे हैं कि वो बोल रहे हैं और बरबला कह रहे हैं कि मैंने पहले भी इनसे सर फड़वाए हैं, मेरे पहले भी इनके साथ झगड़े होते हैं, लेकिन अब भी सही है, मैं इनकी बदमाशियों के खिलाफ चलूंगा। और आसपास से लोग भी कह रहे हैं जी कि बहुत जुल्म है, बर्बरियत है। कि एक सहाफी थे जिनका नाम राना अबरार था, उनको इन्होंने चनाब नगर के अंदर मर्डर करवा दिया गया था और पूरे शहर को कॉर्डन ऑफ कर दिया गया था, किसी को इजाजत नहीं थी कि वहां पे पहुंच सके। और इसी चीज का इजहार जो है वो अब्बू साहब सामने कर रहे हैं कि जी मुझे रोका गया और मैंने उनको कहा कि खबरदार मुझे नहीं रोकना, मैं वहां पहुंचूंगा। तो वहां जहां पे मर्डर हुआ था, जहां लाश पड़ी थी, वहां अब्बू पहुंचे और वहां जाके बड़ा इजहार किया कि मुझे राना अबरार ने कहा था कि चौधरी साहब आप कहते हैं कि ये, यानी वो अब्बू की खबरें लगा रहे थे मुख्तलिफ अखबारात में। अब्बू ने अपने मर्डर से पहले अखबारात में ये खबरें लगवाना शुरू कर दी थी, डीपीओ को, डीएसपी को, एसएचओ को एप्लीकेशंस दे दी थी कि मुझे ये जमात कत्ल करवा देगी। तो इस वजह से वो राना अबरार के साथ क्योंकि राब्तों में रहते थे, वो खबरें लगाता था, तो उसने कहा जी कि जो सब मुझे ये ना मरवा दें। तो उन्होंने कहा कि फिक्र ही ना करो, कोई ऐसी बात नहीं, पता नहीं तुम्हारी बारी पहले है या मेरी बारी बाद में है। तो इस बात का वो इजहार कर रहे हैं। तो अब आप ये समझ सकते हैं कि जो केस हम लोगों ने चलाया वो अब्बू के वो खतूत, वो एप्लीकेशंस जो वो खुद देकर गए थे, उसी की इमा पे हमने हर चीज को
आगे बढ़ाया, उसे लेके चले, और फिर उसके बाद जो सीडीआर्स निकलवाई, उनके डेटे निकलवाए, उनकी जो लोकेशंस थी वो अब्बू की थी, फिर उन तमाम लोगों की हमने सीडीआर्स जो है वो फोरेंसिक करवाई और उनको हर जगह साबित किया। सिर्फ और सिर्फ कत्ल देखें साबित है, सिर्फ और सिर्फ क्या होता है, हम सबूत लेके पहुंचते हैं, वो बड़े बड़े ब्रीफ केस लेके पहुंचते हैं, इसलिए कि उनके पास चंदों के पैसे हैं। और मुझे बताएं कि भाई मेरे, उनको डरा धमका के जो है वो बिठा दिया गया, उन पे केसेस किए गए। यानी देखिए, जब इंसान एक कल्ट से निकलता है, उसे सोशल बाइकाट्स का किस तरह से मुकाबला करना पड़ता है, किस तरह से सब लोग उन्हें छोड़ जाते हैं, ना कोई बहन भाई, ना कोई रिश्तेदार, ना कोई मामू, ना कोई चाचा, ना कोई जो है वो केयर करने वाला, ना कोई मदद करने वाला। तो ऐसे में इन सब चीजों को चलाना किस कदर मुश्किल था कि वो भी थक हार के अपने अपने घरों में बैठ गए। अब ये है कि देखिए, मैंने तो घर ही छोड़ दिया, मुझे तो घर से नहीं निकाला गया, मेरा तो सारा घर, फैमिली, हस्बैंड, सब कुछ जो है वो तहस तहस कर दिया गया, छीन लिया गया। और मैं एक काज के लिए वहां से आई थी कि जब एक पता चल गया कि जी इस मजहब के अंदर सिर्फ और सिर्फ गंद है, ये लोग किस तरह से लोगों की जिंदगियों से खेलते हैं, किस तरह से उनकी जिंदगियां अजीर्ण कर देते हैं, और किस तरह से फिर उनके सरों पे तलवारें लेके मुसल्लत हो जाते हैं। जिस तरह से अभी आप अब्बू की आप एयरवाई पे अगर वीडियो आगे चलाते दिखाते तो आपको वो बताते कि किस तरह से कातिल वहां बड़े आराम से 4 से 5 घंटे अब्बू को कत्ल करने में मशगूल रहे। उसके बाद उन्होंने पेट्रोल से अपने हाथ धोए, और एआरवाई की जो न्यूज कास्टर जो बता रही है वो साफ लफ्जों में ये बयान कर रही है कि जी उनको किसी किस्म का कोई खौफ, कोई डर नहीं था कि कोई नहीं आएगा, और कोई नहीं आया। जी, तो ये नाजरीन, जो इनके भाई ने अहमद सैफुल्लाह साहब जो हैं एडवोकेट हाई कोर्ट के, उन्होंने ये सारा बयान जो है वो दरखास्त जो है वो पेश की डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चिन्योट साहब के सामने, और उसमें एफआईआर अच्छा, उसमें देखें जरा कि किस तरीके से बयान किया गया है कि क्या तरीकाकार इख्तियार किया गया था। अब ये मैं पढ़ रहा हूँ, मेरा ये कहते हैं कि किस तरीके से पेट्रोल के जो कतरे हैं उनको छिड़क कर जो है वो आग लगाई जा रही थी, सिगरेट से जलाया गया है, गर्दन की हड्डी को फ्रैक्चर करके कत्ल कर दिया गया, और पूरी मंसूबाबंदी के साथ टारगेट किया गया है। और पूरा उन्होंने पूरी डिटेल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये मैंने भेज दिया। इस पर हम नामजद जो हैं उनके हवाले से भी मैं आपके सामने दिखा देता हूँ कि किस तरीके से नामजद किया गया, किन हवालों से। मैं नजमा साहबा माजरत चाहता हूँ, मैं पहले ये आपकी जो नामजद आपने किया है वो भी स्क्रीन पर दिखा दूं। नाजरीन, ये आपके सामने नामजद हैं, 7 अफराद थे जी, 7 अफराद थे। मैं उन पर थोड़ी सी तफसीली गुफ्तगू इसलिए करना चाहता हूं ताकि हम जान सकें कि उन लोगों का बैकग्राउंड क्या था जिन लोगों को नामजद किया गया, क्योंकि ये इल्जाम लगाया जाता है कि नजमा साहबा की तरफ से जिन लोगों को नामजद किया गया वो बहुत पारसा थे, बहुत नेक थे। ठीक है जी। पहला शख्स जो है आपकी स्क्रीन के ऊपर वो है मिर्जा खुर्शीद अहमद, इसको हम डिस्कस करेंगे, ये नाजरे आला थे। उसके बाद दूसरा बंदा है सलीमुद्दीन, ये अभी नाजरे अमूर आमा। ये सलीमुद्दीन साहब जो हैं ये इस वक्त हमारी जदीद रिपोर्ट के मुताबिक ये तर्जुमान जमात आमिर साहब, मुझे आमिर साहब एक लफ्ज कहने की इजाजत दीजिएगा। मिर्जा खुर्शीद अहमद जो कि हमारा नामजद मुल्जिम था, इससे एक दिन के लिए भी किसी थाने में नहीं बुलाया गया। ठीक हो गया, ठीक। मैं इसलिए आपसे जानना चाहूंगा, मैं आपसे पहले मैं उनके नाम ले लेता हूँ, फिर मैं आपसे गाय बगाए एक एक बंदे के बारे में थोड़ा बैकग्राउंड भी जानने की कोशिश करेंगे कि ये आदि मुजरम थे कैसे। अच्छा, मिर्जा खुर्शीद अहमद साहब हो गए। सलीमुद्दीन साहब जो हैं ये मौजूदा तर्जुमान जमात अहमदिया हैं, और जमात अहमदिया का मौकफ जो लंदन से आता है उसको पाकिस्तान के अंदर कैसे फैलाना है, कैसे दिफा करना है, ये सलीमुद्दीन साहब का काम होता है। तो ये दूसरे बंदे थे जो नामजद थे। तीसरा बंदा है मेजर रिटायर सादी, ये चिनाब नगर की सिक्योरिटी के ऊपर मामूर थे, तो उसकी पूरी सिक्योरिटी को देखते थे मेजर सादी। और ये मेजर सादी साहब के हवाले से मैं बता दूं कि आपकी स्क्रीन के ऊपर ये दूसरा ओवरप्ले मैं आपको दिखा रहा हूँ, ओवरले दिखा रहा हूँ। ये अहमद यूसुफ साहब के कत्ल के अंदर ये मेजर सादी साहब को आप देखें तो इनके बड़े असर और रसूख थे कि जो डीपीओ है चिन्योट का शहजाद अकबर साहब हैं और डीसीओ हैं
डॉक्टर इरशाद साहब हैं, ये इंतजामिया के बड़े करीबी दोस्त थे और मेजर सादी जो है ये इस हवाले से बड़ा करीबी इसके ताल्लुकात भी रहे और ये सारे मामला देकर चलता भी रहा, और हम मजीद गुफ्तगू करेंगे। ये थे मेजर सादी साहब। चौथा शख्स है अल्लाह बख्श सादक, ये सदर उमूमी था, इस पर भी हम गुफ्तगू करेंगे। और अहमद यूसुफ साहब ने का जो मर्डर हुआ है उससे पहले अहमद यूसुफ साहब ने क्या चाराजोई की है, इस हवाले से किन लोगों को मुतनब्बा किया है, उस पर भी हम नजमा यूसुफ साहब से जानने की कोशिश करेंगे। चौथा बंदा आपके सामने आया है जो नामजद था इस FIR के अंदर, वो अल्लाह बख्श सादक साहब थे जो कि सदर उमूमी थे। इसके अलावा पांचवा शख्स तो था अब्दुल हन्नान बट, ये उस मोहल्ले का था। नाज़रीन मैं बताता चलूं कि ये मोहल्ला नुसरताबाद था, चिनाब नगर का मोहल्ला नुसरताबाद, जहां के रिहायशी थे अहमद यूसुफ साहब। और गालबन नजमा साहब मुझे बताइएगा मस्जिद अल कुदस है जिसके करीब के रिहायशी हैं आपके वालिद जो थे। मैं पूछ रहा हूं कि अहमद यूसुफ आपके वालिद ग्रामी जो हैं वो मोहल्ला नुसरताबाद में मस्जिद अल कुदस के करीब के रिहायशी थे? जी मुझे जो आपकी बात समझ में आई है। हाँ नजमा, आपके घर के पास जहाँ आपके वालिद रहते थे मस्जिद का नाम क्या है? मस्जिद अक्सा चौक, इबादतगाह सबसे बड़ी इबादतगाह है इनकी। ठीक हो गया, ठीक हो गया। वो कुछ मस्जिद अल कुदस से मुझे लग रहा था अक्सा, ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया। वो ये कुदस नाम कभी नहीं रखेंगे, घबराओ नहीं। हाँ अच्छा ठीक हो गया। अच्छा मस्जिद अक्सा मस्जिद थी जो मोहल्ले में वो रहते थे। अच्छा तो इसी मोहल्ले के रिहायशी थे अब्दुल हनान भट्ट साहब जो कि 5वें नामजद मुल्जम हैं, बल्कि मुजरम है मैं तो कहूंगा। छठे हैं अब्दुल सत्तार सूबेदार रिटायर थे, ये भी इस मोहल्ले के रिहायशी थे। ये 2 बंदे नुसरताबाद मोहल्ले के थे। और 7वां बंदा था जिशान अलवी मरबी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है नाजरीन, आपने इन 7 के 7 कैरेक्टर को सामने रखना है। अभी हम एक एक जो नामजद मुल्जम है उसका हम जायजा लेने की कोशिश करेंगे। अल्लाह बख्श सादत साहब जो हैं ये बाद में शेख साहब की रिपोर्ट के मुताबिक भी और नजमा साहबा की रिपोर्ट के मुताबिक भी, और लोग इसकी तस्दीक कर सकते हैं कि अल्लाह बख्श सादक साहब जो हैं इन पर करप्शन के वो इल्जामात लगे जमीनों के खुर्द बुर्द के कि इनको जमात ने रफू चक्कर करके मुल्क से बाहर भगा दिया। और ये शेख साहब किस जगह पर हैं इस वक्त आपकी रिपोर्ट के मुताबिक? कनाडा के अंदर, ये कनाडा के अंदर मौजूद है जी, और ये सदर उमूमी। अच्छा सलीमुद्दीन साहब जो हैं ये तर्जुमान जमाते अहमदिया थे। इनके हवाले इनका जो करैक्टर है ना, इनके हवाले से मैं सिर्फ एक एप्लीकेशन सामने रखता हूं, जो एप्लीकेशन मेरे हत्थे चढ़ी। ये एप्लीकेशन आपकी स्क्रीन के ऊपर ओवरले में नजर आ रही है, इसको नाजरीन बाद में आप रोक कर जूम भी कर सकते हैं। ये एक खातून ने एप्लीकेशन लिखी थी क़यादत को कि किस तरीके से, और फिर इदारों को, कि किस तरीके से मेजर सादी और सलीमुद्दीन जो कि इस वक्त तर्जुमान है, पाकिस्तान के अंदर है ये बंदा, पाकिस्तान के अंदर ये गुमाश्ता और गुंडा बदमाश दराछा कनटुट्टा, ये उस वक्त छुरी मार उसके अंदर है पाकिस्तान के अंदर। ये पाकिस्तान के अंदर बंदा जो है ये किस तरीके से स्टेट विद इन स्टेट, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक किसी को भी शहर बदर नहीं किया जा सकता, ये इस एप्लीकेशन के अंदर लिखा है। चिनाब नगर के अंदर से जमात अहमदिया अपने कानून के मुताबिक लोगों को वतन बदर शहर बदर करती है, पूरे इलाके पूरी बस्ती को ये खाली करवा देती है, लोगों को घरों से निकाल कर सामान उठाकर ठुड्डे मारकर चिनाब नगर से ये बाहर फेंक देती है। ये इनके ये गुमाश्ते और गुंडे और इनके ये दंदनाते फिरते हुए ये जो है ना वो जेब कतरे, वहां पर ये टिड्डे, ये वहां पर ये दंदनाते फिरते हैं और ये गंदगी फैलाते फिरते हैं। ये सलीमुद्दीन का किरदार भी इसमें ये है। ये आपको एप्लीकेशन मैं स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूं। सलीमुद्दीन का किरदार ये था कि किस तरीके से ये बदमाशियां और लोगों पर दबाव डालता है। अच्छा इसके अलावा जो ये बड़े बड़े कैरेक्टर आपके सामने आ गए हैं, जिशान अलवी, नजमा यूसुफ साहबा मैं आपसे जानना चाहता हूं ये जिशान अलवी साहब जो हैं इनके हवाले से, इनके एक भाई जर्मनी में होते हैं, गालबन उनका नाम भी आप बताइएगा, थोड़ा मैं जानना चाहता हूं कि उनकी फैमिली का बैकग्राउंड बताइएगा, कत्ल करने में कितने माहिर हैं ये लोग और मुल्क से भागने में। ये जिशान अलवी मरबी साहब जो हैं इनके करैक्टर पर थोड़ा आप रोशनी डालिए। जिशान मरबी जिशान साहब हैं, जिशान अलवी साहब, इनकी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में या इनके हवाले से आप कुछ मालूमात देना चाहती हैं तो बताइए। जी बिल्कुल बताना चाहूंगी। इसकी फैमिली जो है ये खुद मुरबी है और इसकी फैमिली को जमात से निकाल भी दिया गया था
اور پھر ان کی خدمات کے سلے میں انہیں واپس جو ہے وہ جماعت کے اندر شامل کر لیا گیا. یہ ایک بڑی مشہور و معروف جو ہے وہ فیملی ہے. نواب شاہ کی ایک جگہ ہے دوڑ، جہاں اگر آپ کسی سے جا کے پوچھیں تو یہ پیو ماروں کے نام سے جانے جاتے ہیں، کیونکہ ان کے والد صاحب نے اپنے والد کا جو مرڈر تھا وہ ان کو ایک بہت بڑا سا جو ہے وہ تیل کا کڑا جس کو بولتے ہیں اس میں پٹخ کے تو مار دیا تھا. اس کے علاوہ اس کے جو سب سے بڑے بھائی ہیں عمران علوی، جو کہ آج کل جرمنی میں جو ہے وہ بڑی عیاشیاں کر رہے ہیں. وہ ایک انتہائی عیاش شخص ہے اور اس پہ بے تحاشا جو ہے وہ FIRs بھی ہو چکی ہیں. وہ مرڈر کر کے جرمنی بھاگا تھا، اور کیونکہ یہ بڑا ایک مشہور خاندان تھا تو جماعت نے ان کی خدمات حاصل کی، اور اس قتل میں ذیشان مربی بھی شامل ہوا. ذیشان مربی کے جو ہے وہ تمام تحقیقات ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں، اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا جو ہم اسکرین پہ نہیں دے سکے وہ انشاءاللہ اس تقاضا میں لے کے چلیں گے. اور یہ وہی شخص ہے کہ جماعت نے اس کو اس قدر سپورٹ کی کہ آپ یہ دیکھیں کہ جب میں کیس کو لے کے چل رہی تھی اور انہوں نے وہ بات آگے چل کے واپس کر دیں گے کہ عبد القدوس کو خود انہوں نے ماسٹر قدوس کو جماعت نے خود قتل کروایا، اور پھر میرے بھائیوں کو اس میں انہوں نے پھنسا دیا کہ جی ہمارے کہنے پہ پولیس نے ان کو قتل کر دیا. اب ہمارے کہنے پہ پولیس ہمارے باپ کے قاتلوں کو تو پکڑ نہیں رہی تھی تو ان کے بندے کو مروا دیا. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک جی اس کو ہم لیں گے. چلیں یہ آ گیا مربی ذیشان علوی صاحب کا تھوڑا بیک گراؤنڈ آ گیا. نہیں عامر صاحب تھوڑی سی بات میں بتانا چاہوں گی. یہی وہ شخص ہے ذیشان علوی کہ جب فیصل آباد مجھے انویسٹیگیشن کے لیے بلایا گیا تو اس شخص نے پولیس والوں کی موجودگی میں میرا بازو موڑ کے میری کمر پہ لگا لیا، اور میں بلبلاتی رہی اور میں پولیس والے کو الارم کرتی رہی کہ تمہارے سامنے ہو رہا ہے اور تم اسے نہیں روک رہے. اور آپ یقین کریں کہ پولیس والا بالکل جیسے سنی انسنی کر رہا ہے، مطلب مجھ سے وہ تقریباً 2 سے 2.5 فٹ فاصلے پہ بیٹھا ہوا تھا، لیکن اس نے اس طرح سے مجھے بلایا تھا دھوکے کے ساتھ کہ صرف آپ اکیلی آئیں گی، اور اس وقت کوئی بھی قادیانی جو ہے وہ وہاں موجود نہیں ہوگا. تو میں کراچی سے آئی تھی اکیلی، اور مجھے یہ تھا کہ کیونکہ میں نے ہی جا کے مختلف چیزیں دینی ہیں تو بھائی اسلام آباد سے تشریف نہیں لا سکے تھے، تو انہوں نے مجھے اکیلی دیکھ کے یہ اس وقت 10 کے قریب جو ہے وہ یہ قادیانی موجود تھے، اور یہ جو ذیشان مربی ہے یہ اٹھا اور اس نے میری لیفٹ والی آنکھ کو موڑ کے تو میری کمر پہ لگا لیا اور کہا کہ تمہارے باپ سے بھی برا حشر کریں گے. ٹھیک ہو گیا. اور یہ سب کچھ پولیس کے سامنے ہو رہا تھا، تو آپ سمجھ سکتے ہوں گے کہ میں نے کیا کرنا تھا، میں کیا کر سکتی تھی. جی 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 اچھا، اب یہ کردار آپ کے سامنے ناظرین آیا ہے چند ملزمان کا، اور میجر سعدی کے حوالے سے ہم یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں گے آگے چل کے کہ وہ کس طریقے سے خواہش ظاہر کرتے تھے اور پلان کا حصہ رہے، اور کس طریقے سے انہوں نے میرے خیال سے جو کمک ہے لاجسٹک سپورٹ ہے وہ دی اس علاقے کے اندر، کیونکہ یہ سیکیورٹی کا سارا چیزیں سنبھالتے تھے اور obviously وہ سارا معاملہ لے کر چل رہے تھے. اچھا، میں اس حوالے سے آپ کے سامنے یہ رکھ چکا ہوں جو FIR کی رپورٹ تھی. ایک اور چیز جو ہے میری نظر سے گزری ہے تو میں چاہتا ہوں اس کو سامنے رکھوں تاکہ پھر ہم جب آگے چلیں تو ناظرین کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ پتا ہو کہ احمد یوسف صاحب جو ہیں ان کو کس طریقے سے دھمکایا جا رہا تھا اور ان کا جرم کیا تھا. ایک اور چیز بھی سامنے آ جائے گی. تو یہ میں اسکرین کے اوپر اوور لے کر رہا ہوں، آپ کی اسکرین کے اوپر یہ چیز آ جائے گی. اس کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا. یہ بھی اخبار کا ایک حصہ ہے جو کہ روزنامہ امت کے اندر چھاپا گیا، اور چونکہ احمد یوسف صاحب جو ہیں ان کے ذرائع تھے اور یہ کافی متحرک تھے اس حوالے سے، تو ان سے لوگ آ کر بات بھی پوچھا کرتے تھے. یہ ہائی لائٹڈ ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. مارچ کے مہینے میں 2011 میں ان کے ورثاء کے ذریعے ہی ان کو راہ راست پر کہ ورثاء کے ذریعے ہی ان کو راہ راست پر آنے کی دھمکی دی، کہ ورثاء کو راہ راست پر، یعنی ان کے ورثاء کے ذریعے ان کو راہ راست پر لانے کی دھمکی دی. اس کے بعد آگے چل کر عمر کے رانا برار کو قتل کر دیا گیا تھا، یعنی اسی پرچے کے جو نمائندہ تھے ان کو قتل کر دیا گیا.
दरीफना उम्मत के अपने जरिए ने इंकशाफ किया है कि मकतूल अहमद यूसुफ न सिर्फ कादियानी जमात की गुंडागर्दी को बेनकाब करने में मीडिया की मदद करते रहे, बल्कि 2 रोज कबल दारुल ज़ियाफा में बदफेली का मुकदमा दर्ज करवाने में भी उन्होंने खासी तवज्जो की। कादियानी जमात उनके हाथों परेशान थी। मकतूल ने 27 सितंबर को अपने दस्तखतों से एक खत, अब ये देखें जरा, यहां पर भी आपको सबूत मिल जाएगा कि मकतूल जो हैं उन्होंने किन किन को खबर दी थी और क्यों जमात अहमदिया को हम मुलव्वस मानते हैं, इसके हवाले से हम आपको और भी खबर देंगे। अच्छा, कहते हैं जी कि मकतूल ने 27 सितंबर को अपने दस्तखतों से एक खत पुलिस के आला हुकाम को लिखा था, जिसमें उन्होंने एक मकामी हफ्त रोजा में अपने एक बयान को हवाला बनाकर दरखास्त की थी कि उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए, क्योंकि कादियानी जमात उनकी जान की दुश्मन है। मजीद ये कि अगर उनको कुछ हुआ तो जिम्मेदार कादियानी जमात की क़यादत होगी। कबल अज़ 15 मार्च 2011 को चनाब नगर में राना अबरार नुमाइंदा उम्मत के कत्ल के बाद उम्मत से बातचीत करते हुए भी अहमद यूसुफ ने कहा था कि राना अबरार के बाद उन्हें खतरा है कि अब कादियानी जमात उन्हें कत्ल करवा देगी। अच्छा, चनाब नगर में उम्मत के जरिए ने इतला दी है कि मंगल की रात नमाज इशा के बाद नुसरताबाद की उस सड़क पर जहां मकतूल का घर था, कादियानी जमात की सिक्योरिटी की गाड़ी नंबर SY535 को खड़ा पाया गया। मजीद को तफसील पढ़ना चाहता है आपकी स्क्रीन। नाजरीन, ये थे वो जुर्म जो अहमद यूसुफ लगातार करते चले जा रहे थे और जिनसे वो बाज नहीं आ रहे थे कि मैं चुभता हूं दिले यज़दा में कांटे की तरह और तू फकत अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू। अहमद यूसुफ का ये जुर्म था कि वो जमात अहमदिया से बगावत कर बैठे और इसी वजह से वो मशहूर भी थे। उनकी शोहरत ये थी कि जमात अहमदिया के वो बागी हैं। खैर, और एक ग्रुप भी तश्कील गालिबन उन्होंने दे दिया हुआ। अब ये वो जुर्म थे जो जमात अहमदिया का मोटिव हमें क्लियर करते हुए दिखाई देते हैं कि अहमद यूसुफ के मर्डर का जो डायरेक्ट बेनिफिशियरी है वो जमात अहमदिया है। यही वजह है कि जमात अहमदिया ने अहमद यूसुफ साहब को निकाला नहीं था जमात से, बल्कि नजमा यूसुफ साहबा इसकी तस्दीक कर देंगी कि अहमद यूसुफ साहब का जनाजा भी गुलाम अहमदियों ने पढ़ा, जो कि और फिर इनको दिलासा देने के लिए, ये मैं इशारतन बात कर दूं, दिलासा देने के लिए फैक्स का इशारा भी किया गया कि हमने जी आप फैक्स भेजी है खलीफा साहब ने और ये कहा है कि हमें बड़ा अफसोस है, बड़े कीमती थे हमारे। याद रखें कि जमात अहमदिया में किसी का पैर भी फिसलता है या किसी दी उंगल भी बूहे चांदी है या किसी नू मिर्चा ज्यादा लगदियां ने, खलीफा साहब कहते ने नोट कर लो भाई, अगले जुम्मे में मैं इसका, अगले खुतबे में मैं इसका इजहार करूंगा कि हमारे एक अहमदी को जो है ना वो फलां जगह पे दाना निकल आया था, तो इसका इजहार मैं खुतबे के अंदर करूंगा। अहमद यूसुफ साहब जो हैं बहीमाना तौर पर बेदर्दी के साथ हैवानी सलूक करते हुए उनको शहीद कर दिया गया, किसी ने जिक्र ही नहीं किया। और अगर जमात अहमदिया इसमें मुलव्वस नहीं थी तो अपने खुतबे के अंदर ये जो मास्टर अब्दुल कुद्दूस की बात की है, और मैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी दिखाऊंगा अब्दुल कुद्दूस के हवाले से, पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी हमारे पास है कि अब्दुल कुद्दूस के जिस्म पर कोई निशान ही नहीं था तशद्दुद का, तो हमारे पास है, मगर इन्होंने उसकी डेड बॉडी को भी कैश किया, उसके कत्ल को भी इन्होंने कैश किया। अगर जमात अहमदिया ने अहमद यूसुफ साहब को नहीं मारा तो करते कैश, लेता नाम उनका, अखबारों में आता कि अहमद यूसुफ साहब को मार गए गैर अहमदी, देखे स्टेट ने जुल्म कर दिया, मगर उस पर कोई बात नहीं की, उस पर बिल्कुल खामोशी है, और लिया भी नाम तो कैसे है। मैं आपको बताना चाहूंगी कि जैसे आमिर साहब की कुछ बात मुझे समझ आई, कुछ नहीं समझ में आई, कि जो चीजें ये हाईलाइट कर रहे हैं अब्बू की, कि किस तरह से अब्बू ने इनके खिलाफ क्या क्या कर रहे थे और किस तरह से जो है वो मामलात को लेके चल रहे थे। एक तो बड़ी क्लियर सी बात है कि मेरे वालिद जो है वो मुसलमान थे अल्हम्दुलिल्लाह, और इसका सबूत ये है कि कहीं भी कोई एक कादियानी भी, पूरी दुनिया में फैला हुआ कोई भी कादियानी इस बात का सबूत दे दे या कुछ उनके मुतल्लिक लिखा हुआ बता दे कि किसी रिसाले में, अल फजल में, खालिद में, अपने किसी टीवी चैनल पे कहीं भी उन्होंने अब्बू को लेके कोई खबर दी हो। यानी एक आम मर्ज़ई कहीं भी है वो अब्बू के मर्डर के बारे में नहीं जानता, वो सिर्फ और सिर्फ अब्दुल कुद्दूस के कत्ल के बारे में जानता है, और उसे मिसगाइड करने के लिए उनका खलीफा जिस कदर झूठ और जो है वो कर्ज बयानी से काम ले रहा है, वो आप सारा उसकी स्पीच सुन चुके हैं, क्या क्या उसने कहा और किस तरह से जो है वो मुझे और मेरी फैमिली को मजीद परेशानियों में मुब्तला करने की कोशिश कर रहा है।
اور اس کی نہ صرف یہاں پہ بھی بس نہیں ہوا، اس نے بہت ساری جو ہے وہ ابھی بھی آپ کو پتا ہے کہ آپ جان سکتے ہیں کہ ایک میرے والد جیسے شیر بندے کو اگر یہ مروا سکتے ہیں تو میرے لیے انہوں نے کیا کیا نہیں کیا ہوگا اور یہ کیا کیا نہیں کر رہے. تو اب مجھے کچھ بتا دیجیے، مجھے آپ کی بات اچھے سے سمجھ نہیں آئی. آج کے پروگرام میں جو میں نے پلان کیا تھا یا جو میرا ذہن تھا، اور میں نے مشاورت بھی کر لی تھی ہماری ٹیم سے، بالخصوص شیخ صاحب سے اور نجمہ یوسف صاحبہ سے، کہ ہم آج پروگرام جو ہے اس کو 2 حصوں پر مشتمل رکھیں گے. ایک حصہ اس حوالے سے ہوگا کہ احمد یوسف صاحب جو مرحوم ہیں، جماعت احمدیہ کی قیادت، مقامی قیادت کم از کم، وہ جس طریقے سے ملوث پائی جاتی ہے اس کے پیچھے موٹیو کیا ہے، یعنی ہم کیوں یہ الزام جماعت احمدیہ کی قیادت پر رکھتے ہیں. وہ ہم نے چند حوالہ جات کی روشنی میں، چند گواہیوں کی روشنی میں، اور پھر ایک صحافی کو جس طریقے سے مرڈر کیا گیا اور اس ویڈیو میں کس طریقے سے احمد یوسف صاحب موجود تھے، وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے. اور پھر جن ملزمان کو نامزد کیا گیا ہے ان کے ذاتی کردار کے اوپر بھی ہم مزید آگے چل کر بھی بات کریں گے، اور کس طریقے سے وہ کہاں کہاں جاتے رہے. نجمہ یوسف صاحبہ جو ہیں انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ، کریزی کے ساتھ، کچھ ثبوت جو ہیں وہ جلد بازی میں لوگوں کو دیے اعتماد کر کے جو ہمارے ادارے تھے، مگر آپ کو پتا ہے بڑا مشکل ہے انصاف حاصل کرنا، کیونکہ ہمارے جو ادارے نہیں، مکمل ادارے نہیں، اداروں کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں، اداروں کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے تعلقات ہیں، جیسے میں نے اسکرین پر آپ کو دکھایا تھا. ظاہری بات ہے کہ ان علاقوں کے اندر اثر رسوخ پایا جاتا ہے. اب میں جس چیز کی طرف جانا چاہتا ہوں وہ خطبے کا اگلا اقتباس ہے. میں پروڈیوسر صاحب آپ سے گزارش کروں گا کہ جو تقریر ہے مرزا مسرور صاحب کی، اس کو 19 منٹ سے 30 سیکنڈ، 19 منٹ اور 30 سیکنڈ سے چلائیے گا، جہاں وہ تعلق قائم کر رہے ہیں، اور یہ آن ورڈ چلے گی، جہاں وہ تعلق قائم کر رہے ہیں ماسٹر قدوس کے قتل اور احمد یوسف صاحب کے مرڈر کے حوالے سے. گزشتہ دنوں ربوہ کے پولیس اہلکاروں نے، جن میں تھانہ انچارج اور اس کے اسسٹنٹ شامل تھے، اور ایک اطلاع کے مطابق اس سے بڑے افسر بھی، ہمارے ایک انتہائی مخلص اور فدائی احمدی کو 1 ماہ کے قریب بغیر کسی قسم کے کیس رجسٹر کیے تھانے میں رکھا، اور پھر کسی نامعلوم جگہ لے جا کر 8-10 دن تک شدید تشدد کا نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں یہ مخلص فدائی احمدی، جن کا نام عبد القدوس تھا، صبر و استقامت سے یہ ٹارچر اور اذیت برداشت کرتے ہوئے اپنے خدا کے حضور حاضر ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. انہوں نے تو یہ شہادت کا رتبہ پا لیا. واقعہ کی تفصیل اس طرح پہ ہے کہ ربوہ کے محلہ نصرت آباد کے رہائشی شخص احمد یوسف اسٹامپ فروش، جو عدالت کے پاس اسٹیمپ پیپر بیچنے والے تھے، ان کا 4-5 اکتوبر کو درمیانی رات کو کسی نے قتل کر دیا، اور پولیس نے پھر مقتول کے بیٹے کے کہنے پر، اس کے اماء پر، مختلف احباب کو مختلف اوقات میں شک کی بنا پر گرفتار کر کے شامل تفتیش رکھا، اور بعد میں ان تمام احباب کو جن کو پکڑا گیا تھا بے گناہ کر کے چھوڑ دیا گیا. اسی سلسلے میں جو مدعی تھا مقتول کا بیٹا، اس کی طرف سے ماسٹر عبد القدوس صاحب شہید کا نام بھی لیا گیا، جس سے پولیس نے انہیں بھی تھانے بلا کر پکڑ لیا. یہ محلے نصرت آباد کے صدر جماعت تھے. اس کے بعد مدعی نے ماسٹر عبد القدوس صاحب، جس کو جیسا کہ میں نے کہا صدر محلہ تھے، ان کو اس کیس میں نامزد کر دیا بغیر کسی وجہ کے. پھر درخواست دی ڈی پی او کی. یہاں روکیں ماسٹر صاحب کو. جی یہاں روکیے گا، بہت شکریہ. ناظرین، یہاں تک آپ نے گفتگو سنی ہے کہ بغیر کسی وجہ کے ماسٹر عبد القدوس صاحب جو ہیں ان کو محلہ سے جو ہے وہ اریسٹ کر لیا گیا، اور کچھ نامزد ملزمان تھے جن کا میں نے نام لیا ہے، 7 کے قریب ملزمان تھے. آپ کو میں نے اسکرین پر اس لیے وہ FIR دکھائی ہے کہ جس میں 7 کے قریب ملزمان کو نامزد کیا گیا ہے، مگر ان میں ماسٹر عبد القدوس کا نام نہیں. میں نے بڑا سوچا کہ ماسٹر عبد القدوس صاحب جو ہیں ان کو کیوں اریسٹ کیا گیا، جبکہ پہلی FIR کے اندر ان کا نام ہی نہیں ہے، مثلا نامزد ہی نہیں کیا گیا ان کو. اب اس کی وجہ خود مرزا مسرور صاحب اپنے بیان کے اندر دے گئے ہیں 2 بار. مرزا مسرور نے کہا ہے وہ نصرت آباد کے صدر محلہ تھے. چناب نگر کے اندر جو سسٹم ہے وہ میرے خیال سے جو لوگ قادیانی سن رہے ہیں اور جن کا تعلق چناب نگر ربوہ سے ہے بڑے اچھے سے جان سکتے ہیں. نجمہ صاحبہ تو
बखूबी से वाकिफ हैं, वो बता भी देंगी कि वहां पर एक पहरे का सिस्टम है, सिक्योरिटी का सिस्टम है, उनकी अपनी निजी इलाकाई सिक्योरिटी होती है, प्राइवेट सिक्योरिटी है। उसमें जो खुद्दामुल अहमदिया होते हैं उनकी ड्यूटीज लगती हैं और वो वहां पर असला लेकर, गाड़ी लेकर, मोटरसाइकिल लेकर, पैदल वो दंदनाते फिरते हैं और लोगों को जो है ना वो डराते हैं असले के जोर के ऊपर। वहां सिक्योरिटी करते हैं, जी हम सिक्योरिटी कर रहे हैं, रखवाली कर रहे हैं। हालांकि सबसे ज्यादा मुजरम और गुनाह वही कर रहे हैं, लड़कियों को उठाना, खुर्द-बुर्द करना, ज्यादतियां करना, लोगों को कत्ल करना, लोगों को डराना धमकाना, लोगों को शहर बदर करना, उनके मालो मता पर कब्जा करना, ये सब खुद्दामुल अहमदिया वहां करवाते हैं। ठीक है जी। अच्छा, ये खुद्दामुल अहमदिया जो है ये वहां पहरा देते हैं और उनका जो इंचार्ज है वहां सदर का, वो उस मोहल्ले का, वो सदर था मास्टर अब्दुल कुद्दूस। अब जिस बंदे की टेरिटरी के अंदर मर्डर होता है रात को और पहरे भी लग रहे हैं, और इन्होंने अपने खुतबे के अंदर कहा है, अपने तकरीर के अंदर, सरमन के अंदर कहते हैं मिर्जा मसरूर साहब कि आगे चलकर, पूरा आगे चलकर वो कहते हैं, हम सुनवाएंगे भी आपको, कि जी मास्टर अब्दुल कुद्दूस साहब तो निहायत अच्छे इंसान थे, चेहरे से मुस्कुराहट, जब भी कोई गुस्सा करता था चेहरे से मुस्कुराते थे, रातों को उठ उठ कर खुद्दामुल अहमदिया जो पहरे पर सिक्योरिटी पर होते थे उनको चाय पिलाते थे, उनकी खिदमत करते थे कि भाई जाग रहे हो ना, होश में हो ना, तो उनको पूछा करते थे। अब एक बंदा इतनी एक्टिव लाइफ अपने मोहल्ले के अंदर गुजार रहा है, 4 से 5 अक्टूबर की दरमियानी शब को 10:46 के ऊपर एक बंदे का फोन खत्म हो जाता है, उसके बाद उसका राब्ता नहीं रहता। और हम रिपोर्ट दिखाएंगे आपके सामने, मैं फोन कॉल्स की रिपोर्ट रखूंगा, मैं ऐसी बात नहीं कर रहा, वो कि मुझे छुपाने का कहा गया है, मगर कुछ चीजें ऐसी हैं जो मैं आपके सामने ऐसे बंदे को क्यों शामिल तफ्तीश ना किया जाता। अब हुआ यह है कि जिन 7 बंदों को शामिल तफ्तीश किया गया था वो बंदे निकले पक्के, उन बंदों ने कुछ ना उगला। अब पुलिस के पास, यानी ये डीपीओ की जो तहरीरी दरखास्त आई थी, और फिर 10 फरवरी को मस्जिद में से मास्टर अब्दुल कुद्दूस को अरेस्ट कर लिया जाता है, थाना चनाब नगर लाया जाता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह जो मेरी नाकस अकल के मुताबिक मुझे समझ आई है, और नजमा साहबा से भी जानने की कोशिश करेंगे, वो ये है कि जब ये 7 मुल्जमान में से कुछ तो ऐसे हैं, जैसे मिर्जा खुर्शीद अहमद है, मेजर सादी है और सलीमुद्दीन, ये अपने असर और रसूख की वजह से तफ्तीश के अंदर शामिल ही नहीं रहे। और अखबार के अंदर आता है कि क़यादत, ये मैंने आपके सामने रखा था एक पर्चा कि जी 4 घंटे तक जनाब क़यादत जमात कादियानी जमात पाकिस्तान की क़यादत से 4 घंटे तफ्तीश की गई है। और वो तफ्तीश क्या की गई है जी? कुहू हा सूटे गप्पे, ये सारे मामला चले। अच्छा, उनमें से जब कुछ भी नहीं निकल सका तो प्रेशर देने के बाद एक चारा बचता था, वो ये था कि जिस जगह पर वारदात हुई है उस शख्स को सामने लाया जाए और उससे कहा जाए कि तुम्हारे अंडर ये मोहल्ला था, तुम इंतजामी मामलात को देखते थे, तुम्हें पता था कि उस रात किनके पहरे थे, कौन जाग रहे थे, तो उन बंदों को सामने लेके आओ, उस रात किनके पहरे थे। अब वो बंदा कहता है वो नाम ही नहीं दे रहा, वो नाम ही नहीं दे रहा। तो भाई आप कहीं यूके, कनाडा, अमेरिका की पुलिस के हत्थे नहीं चढ़े, आप चढ़े हैं पाकिस्तान की पुलिस के हत्थे। और आप कैसे कह सकते हैं कि मोहल्ले के सदर हैं आप तो कुछ बता ही नहीं रहे। ये वजह है कि टीपीओ की तहरीरी दरखास्त के ऊपर फिर पुलिस ने 7 नामजद मुल्जमान को छोड़ने के बाद मोहल्ले के सदर को नामजद किया और उसको शामिल तफ्तीश किया। नजमा यूसुफ साहबा, मैं जानना चाहूंगा कि मैं जो ताल्लुक कायम कर पाया हूं, आया ताल्लुक माकूल है या आपके पास कोई और वजूहात हैं? क्यों मास्टर अब्दुल कुद्दूस को नामजद किया गया था? जी देखिए, जो कुछ आप कह रहे हैं ज़हरा, बहुत कुछ जो है मैंने आपको फराहम भी किया है जिसकी बिना पे आप ये कह रहे हैं। स्टिल FIR मौजूद है, ये 7 लोगों को नहीं छोड़ा गया। 7 लोगों को छोड़ा जब जाता, इनमें से किसी बंदे की गिरफ्तारी नहीं डाली गई, किसी बंदे को गिरफ्तार ही नहीं किया गया था। पाकिस्तानी कानून के मुताबिक जब किसी को नामजद किया जाता है तो उसे पहले गिरफ्तार किया जाता है, फिर उसकी इन्वेस्टिगेशन होती है, फिर उसे छोड़ा या रखा जाता है। हमारे यहाँ ये हुआ कि कादियानियों का इस कदर आप समझ सकते हैं और देख सकते हैं कि असर रसूख था कि किसी को गिरफ्तार ही नहीं किया गया। और सोने पे सुहागा के किसी भी, अगर आप एडवोकेट साहब से पूछ सकें तो आपको पता चलेगा कि किसी भी मुल्ज़म ने अपनी जो एक बेल करवाते हैं वो भी किसी ने नहीं करवाई हुई थी। तो जो मास्टर कुद्दूस है, इसको जो दोबारा नामजद किया गया था उसकी बकायदा एप्लीकेशन दी गई थी। तो मेरे बहनोई हैं मुनव्वर साहब जो कि नायब सदर मोहल्ला थे, यानी मास्टर अब्दुल कुद्दूस जो थे वो सदर मोहल्ला थे और मेरे बहनोई जो थे वो नायब सदर मोहल्ला थे। तो इनकी तमाम तर इंफॉर्मेशंस के बाद, क्योंकि ये अच्छे से जानते थे कि आज कल मोहल्ले में क्या हुआ और क्या होने जा रहा था,
تو ان کی فراہم معلومات کے بعد جو ہے ہم نے ان کا نام دے کے تو پولیس سے ریکویسٹ کی تھی ڈی پی او صاحب سے کہ ان کو جو ہے وہ آپ اٹھوائیں اور ان کو بھی انویسٹیگیٹ کریں. اور یہ ایک قانونی طریقہ تھا. اس میں جو ہے وہ مرزا صاحب کو کسی نے نہیں یہ کہا کہ وہ وہاں پہ بیٹھ کے ہمیں گندا کرتے. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ یہ شہری نہیں ہے پاکستان کے, تو کائنڈلی اس کو بھی تھوڑا ٹھیک کر لیں. یہ پاکستان کے ہی شہری ہیں, دوہری شہریت رکھتے ہیں بٹ یہ شہری ہیں پاکستان کے. ٹھیک ہو گیا. اچھا میں یہ آپ سے اسی چیز میں ایڈ کرتا چلوں. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جہاں آپ کے والد نے تھانہ چناب نگر کے اندر درخواست جمع کرائی تھی اور پیشگی اطلاع دی تھی, وہیں آپ کے والد محترم جو ہیں مرحوم احمد یوسف صاحب جو ہیں, انہوں نے محلہ نصرت آباد میں جو خدام الاحمدیہ کی جو تلخ رویے تھے اور ان کی جو ٹیڑھی نظریں تھیں اور وہ جو جملے کستے تھے, اس حوالے سے انہوں نے درخواستیں جمع کرائی تھی, اطلاع دی تھی صدر محلہ ماسٹر عبدالقدوس صاحب کو. کیا یہ بات ٹھیک ہے؟ جی یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اگر آپ کہیں تو میں اس کی تفصیل بیان کرتی ہوں. جی اس کی تفصیل مختصر بیان کیجئے کیونکہ میں نے پھر اگلے سٹیپ پر چلنا ہے. جی ٹائم نہیں ہے. جی ٹھیک ہو گیا. مختصر تفصیل اس کی یہ ہے کہ ابو کے اسلام لانے کے بعد ابو کو آتے جاتے خدام احمدیہ جو ہیں, جو مرزیوں کے جو گنڈے ہیں, یہ آتے جاتے ہوئے مرتد کہتے تھے اور ان پہ لٹرلی آوازوں کے ساتھ بھونکتے تھے, یعنی کتے کی آواز نکالتے ہوئے بھونکتے تھے اور انہیں اریٹیٹ کرتے تھے. اس پہ ابو نے کافی دفعہ ماسٹر قدوس کو بھی یہ کہا کہ تم ان کو روکو, اور انہوں نے کہا جی کہ میں جو سب روکتا ہوں. اچھا اب اینڈ آف دی یہ ہوا کہ ابو نے ایک اپلیکیشن ان کے جو جماعت ہے اوپر قیادت ہے مرزا خورشید اسے بھی دی اور اس کی ریسیونگ لی باقاعدہ. میرے پاس وہ ریسیونگ کے ساتھ اپلیکیشن میں آپ کو دے چکی ہوں. ریسیونگ بھی لی کہ جی پہلے تو ماسٹر قدوس بات سنتے تھے, اب وہ بھی لڑکوں کے ساتھ مل کے گھورتے ہیں. اور یہ ابو کی جو ہے وہ ریٹنگ ہمارے پاس جو ہے نا ریٹن موجود ہے. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ بھی میں جاننا چاہتا ہوں کہ جب ان کی کوئی سنوائی نہ ہوئی صدر محلہ میں, تو کیا صدر عمومی جو تھا اللہ بخش صادق اس کو بھی رپورٹ اپلیکیشن درخواستیں دی تھیں کہ میری سنوائی کی جائے؟ جی وہی ایک قیادت ہے نا, قیادت کے نام ایک اپلیکیشن لکھی جاتی ہے کہ کیونکہ ہم تمہارے اس میں رہتے ہیں. انہوں نے ابو نے یہی لکھا کہ میں ایک آزاد شہری ہوں اور یہ ایک آزاد شہر ہے, اس کو ودن جو ہے وہ اسٹیٹ ودن اسٹیٹ مت بناؤ, اور میں یہاں رہ رہا ہوں اور تمہارے گنڈے بدماش جو ہیں مجھے آتے جاتے اس طرح سے تنگ کرتے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ یہ مجھے کسی دن مروا دیں گے. تو اس کو لے کے ابو نے نہ صرف ان کو اپلیکیشن دی تھی بلکہ یہ اپلیکیشن اگر آپ ایئر وائی کی رپورٹ دیکھ لیں تو وہ لڑکی جو ہے ڈی پی او صاحب سے بھی پوچھ رہی ہے کہ تمہیں جب ڈی پی او کو اور ڈی ایس پی کو ایس ایچ او کو انہوں نے اپلیکیشن آلریڈی دی تھی کہ میری جان کو خطرہ ہے, تو آپ نے بھی کیوں نہ تو جماعت نے سیکورٹی فراہم کی کیونکہ جماعت تو مروانا چاہتی تھی, اور نہ ہی پولیس نے کسی قسم کا اس بارے میں کوئی تعاون کیا تھا ان کے ساتھ, اور پولیس کرتی بھی نہیں ہے. چناب نگر میں تھانوں پہ مکمل قبضہ جو ہے وہ جماعت کا ہے. جی ٹھیک ہو گیا. یعنی ابھی تک میں جتنی گفتگو آپ نے کی ہے, ماسٹر عبدالقدوس کا نامزد ہونا ناگزیر تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ماسٹر عبدالقدوس وہ شخص تھا کہ پولیس کے علاوہ یعنی انتظامیہ کے علاوہ جو مجرم کے جس کو کٹہرے میں کھڑا ہونا چاہیے تھا ماسٹر عبدالقدوس تھا, کیونکہ وہ صدر محلہ تھا اور اس کو پیشگی اطلاع دی جا چکی تھی کہ خدام الاحمدیہ کس طریقے سے تلخ کلامی اور زبان درازی اور جملے کس رہے ہیں اور دھمکیاں لگا رہے ہیں. تو ماسٹر عبدالقدوس کو یہ پتا تھا. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ کہنا کہ بغیر وجہ کے, یعنی مرزا مسرور صاحب کا یہ کہنا کہ بغیر وجہ کے ماسٹر عبدالقدوس کو نامزد کر لیا گیا اور طلب کیا گیا شامل تفتیش, یہ ان کی کذب بیانی ہے, دجل سازی ہے, جو کہ میرے خیال سے ان کو خون میں ملی ہے. اچھا ناظرین, آپ نے دیکھا میرے خیال سے پروگرام کا وقت کافی ہو رہا ہے. میں چاہوں گا شیخ صاحب بھی اس پر کچھ تبصرہ فرمائیں. صرف اپنے اس پروگرام کے میں اس حصے پر آپ کے سامنے ابھی میں پہنچا ہوں کہ احمد یوسف صاحب کے قتل میں جماعت احمدیہ کی مقامی قیادت کا ملوث ہونا کس حد تک پایا ثبوت تک پہنچتا ہے. ابھی کچھ ہم ایسے عینی شاہدین جو ہیں ان کی بھی ہم تذکرہ کریں گے کہ جنہوں نے احمد یوسف صاحب کے قتل کروانے, قتل ہو جانا چاہیے جیسے الفاظ استعمال کیے ہیں, اور ان کا تعلق مقامی قیادت سے ہے. جیسا کہ میجر سعدی صاحب کے حوالے سے جو الفاظ ہیں
وہ اسی محلہ کے نائب صدر جو ہیں جن کا ذکر یہ منور احمد کے نام سے کیا گیا ہے انہوں نے اس کی تصدیق کر دی تھی. مگر میں ابھی اس پروگرام کو یہیں اس لیے روکنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اس کو ایز اے کیمپین لے کر چلنا ہے. اور میں ناظرین آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ جیسے ہمارے فاروق بھائی نے آپ کو کہا ہے کہ اس پر غور کیجئے اور اس چیز کو ایکسپوز کیجئے اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ ہم لوگ اس چیز کو سمجھ سکیں کہ جماعت احمدیہ جو لف اور آل ہیٹڈ فنان باہر جا کر کہتی ہے بھئی اقلیت ہمارے سے ظلم کر رہی ہے، تو انہوں نے اقلیت کے اندر ایک اقلیت بنائی ہوئی ہے، یعنی مائنورٹی ود ان مائنورٹی انہوں نے کریٹ کر دی ہوئی ہے، اور ایک ٹیرنی انہوں نے بنا دی ہوئی ہے کہ وہاں پر یہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس والا حساب انہوں نے اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ بنائی ہوئی ہے. تو ابھی ہم اس نتیجے تک پہنچے ہیں کہ احمد یوسف صاحب کے قتل کا جو بینیفیشری ہے وہ جماعت احمدیہ کی مقامی قیادت ہے، اور انہوں نے سکھ کا سانس لیا کہ اس شخص سے جان چھوٹی، مگر ان کو یہ خبر نہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی بیٹی کو اس کام کے لیے چن لیا، اور اللہ تعالیٰ ان کی بیٹی کو اتنی ہمت اور طاقت دے گا اور لے کر چلیں گے آگے. ناظرین ہمارے آنے والے ایپیسوڈز کے اندر ہم قتل کی رات ہونے والے جو واقعات ہیں وہ کس قرینے کا اشارہ دیتے ہیں اس پر تبصرہ فرمائیں گے، اور ناظرین ہم کچھ اور در پردہ حقائق سے پردہ چاک کریں گے، ان کی نقاب کشائی کریں گے اور چشم کشا قسم کے انکشافات آپ کے سامنے رکھیں گے جو ڈیٹیل تحقیقات کی روشنی میں ہمارے سامنے آئی کہ کس طریقے سے احمد یوسف صاحب کو مرڈر کیا گیا، مرڈر کی رات کن سے ان کی گفتگو ہوئی، کن نمبرز پر احمد یوسف صاحب کے فون سے کال گئی اور کن نمبرز پر ان نامزد ملزمان نے کالیں کی، اور کس طریقے سے ایک نیٹ ورک متحرک تھا 4 سے 5 اکتوبر کی درمیانی شب اور 10:46 کے اوپر کیسے یک بیک احمد یوسف صاحب کا فون آف ہو جاتا ہے اور اس کے بعد وہ اس دار فانی سے کوچ کر جاتے ہیں. یہ تمام حقائق ہم اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے رکھیں گے. شیخ صاحب آپ اس پر کچھ کہنا چاہتے ہیں تو بیان فرمائیں. بہت شکریہ عامر. بہرحال آپ لوگوں نے شعر حاصل گفتگو کی ہے، لیکن میں صرف ایک چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ جو اس کلٹ کا طریقہ کار ہے نا، اصل مطلب اگر اس پہ بات کی جائے تو چاہے کتنی ہی اندھیری رات میں کوئی واقعہ ہوا ہو، چاہے کتنے ہی پردوں میں کوئی ایسی حرکت ہوئی ہو، اس کلٹ کا جو طریقہ کار ہے، جو نظام ہے ان کا، وہ بتا دیتا ہے کہ اصل حقیقت کیا ہے. جیسا کہ آپ نے اپنی گفتگو کے اندر مطلب اس چیز کو مینشن بھی کیا ہے کہ اس کلٹ کا ایک طریقہ کار ہے کہ یہ اپنی جہاں پہ بھی ان کا آپ کہہ لیں کہ آبادی ہوتی ہے، یہ پورا تو جو قصبہ ہے چناب نگر کا وہ ان کا اپنا ہے، تو اس میں محلہ وائز ڈیوٹیاں لگتی ہیں، پیرا ہوتا ہے محلہ وائز. جو مثال کے طور پہ کینیڈا کے اندر یہاں پہ انہوں نے ایک اپنا پیس ویلیج کے نام پہ بنایا ہے، مطلب اس میں ان کے 100-200 گھر ہیں، تو ان کے اپنے یہ باقاعدہ طور پہ ہوتا ہے کہ خدام وہاں پہ ڈیوٹی دیتے ہیں. جو خدام الاحمدیہ تنظیم ہے اس کے تحت یہ سارا کچھ ہوتا ہے، اور صدر محلہ جو ہے وہ مطلب اس چیز کے انچارج ہوتے ہیں، وہ سارا کچھ اور وہ اوپر سے حاصل کرتے ہیں تمام ہدایات کو. سمپل از دیٹ کہ فرام دا ویری ڈے فرسٹ جس دن یہ مرڈر ہوا ہے اسی دن اگر آپ ماسٹر قدوس کو صدر محلہ کو لے لیں کہ آجو بھائی یہ تمہارا کام ہے، پولیس ان کو لے لیتی یہ سارا سلسلہ، تو فوری طور پہ مطلب معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں. آپ جو دوسری بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ انہوں نے ایک طریقہ کار، جیسا کہ میں نے آپ کو کہا، مجھے میسیجز ایک تو عہدیدار کی طرف سے ایک اور صاحب کی طرف سے بھی آ رہے ہیں. میری ان سے صرف یہی ہوگی کہ دیکھیے بات سنیے، یا تو آپ اپنا طریقہ کار بنا لیں کہ جب بھی کوئی ایسی بات ہو تو آپ بھی دوسروں کو دعوت دیں کہ آپ کے آفیشیل پلیٹ فارم پہ آ کے دوسرے لوگ بھی یا فریق ثانی بھی اپنا موقف دے سکے، تو یقیناً یہاں پہ بھی آپ کو وہ دعوت دی جا سکتی تھی. لیکن اگر آپ آنا چاہ رہے ہیں تو میں اپنی کیپیسٹی میں آپ کو یہ چیز آفر کر رہا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ کانٹیکٹ کر لیں، دین آئی لک انٹو دیٹ ون کہ بھئی آپ سے بات ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی. لیکن اگر آپ سمجھ ہی رہے ہیں، یہ میری بات غور سے سنیے، دس از آم ایڈریسنگ ٹو دی احمدیز، اب اگر آپ سوچ ہی رہے ہیں کہ یہ سارا سلسلہ ہی غلط ہے، آپ لوگوں نے ایسا کچھ کیا ہی نہیں ہے، تو آپ کو تکلیف کیا ہو رہی ہے؟ آپ کو مسئلہ کیا ہے؟ یو سٹ بیک. آپ کو پتہ ہے یہ غلط ہو رہا ہے، یہ ایسے ہی بول رہے ہیں، تو دین یو سٹ بیک. وائی؟ اگر آپ کے اوپر یہ الزام بھی لگ رہا ہے اور جیسے آپ بڑے پرامن ہیں تو آپ اللہ پہ چھوڑنے والے، تو چھوڑ دیں کہ ٹھیک ہے جی اللہ خود ہی ان سے نبڑ لے گا، یہ جھوٹے ہیں. لیکن نو، دیر از سم تھنگ رانگ. جسے کہتے ہیں نا دال میں کچھ کالا ضرور ہے. یو آر اے گلٹی.
दैट्स व्हाई इट्स हैपनिंग टू यू कि जी हमें आने दें जी। वो दूसरे एक और मतलब मुझे बड़ी हैरत है, यहाँ पे मेरे ही यहाँ मुल्क के एक और अहमदी हैं, वो कहते हैं कि जी क्या आप हमें अपने प्रोग्राम में आके जो हमारा अहमदी हुआ है मुसलमान उसको इजाज़त देंगे कि वो अपने अहमदी होने का बताए। तो मैंने उसे कहा है कि यार मेरी बात सुन लो, कि आप ऐसे करो, आप अपने MTA से पूछ लो कि जिन्होंने छोड़ा है, जो हुए हैं, कभी उनको बता लेने दे, ठीक है हम आपकी तरफ ले आएंगे जी। जो इस्लाम को छोड़ के अहमदियत में आया बड़ी खुशी से आके बताया, हमें कोई मसला नहीं है। ये तो इस साथ दे उस साथ ले वाली बात है। बहरहाल आपका प्रोग्राम सर, मुझे भी, मैं मदर बात कर दी आपकी, मुझे भी कुछ मैसेजेस आए थे। जुलाई फर्स्ट डे नजमा साहबा ने हमें ज्वाइन किया था हमारे लाइव प्रोग्राम के अंदर, तो मुझे कुछ मैसेजेस आना शुरू हुए, कुछ पाकिस्तान के नंबर भी थे, कुछ बाहर के भी थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप नजमा साहबा को ले रहे हैं तो आप हमारी जमात की नुमाइंदगी भी तो करें, लेना वहां पर। मैंने कहा जमात की नुमाइंदगी किस किस्म की? कहते हैं बस हमें भी मौका दें। मैंने कहा आप लिखवा कर ले आओ जिस पर लिखा हो खलीफा अथामस अय्यदल्लाहु बिनज़रिहिल अजीज हैं, उसके दस्तखत हों, तो वो ले आओ कि भाई ये हमारी तरफ से। मैंने कहा तुम आकर कुछ कह जाओगे, कल को कोई और बात हो जाएगी। तो ऐसे तो जमात की नुमाइंदगी नहीं होती मादरत के साथ, हमें ऐसे बंदे नहीं चाहिए। तो वो थम्स अप करके वो भाई गायब हो गए। तो ये सारे असल में ये जो है ना, इनको पता नहीं है किसी चीज का कि इनका, यही सबसे बड़ी बात है कि इनका सिस्टम कैसे मतलब काम करता है, इवन दे डोंट नो। तो मैंने आपसे जो अर्ज किया ना कि ये जो चीज थी ये बिल्कुल फौरी तौर पे वाजे हो जाती अगर ये क्लियर होते, लेकिन या ये खुद ऑफर करते, अगर ये इनका दामन साफ होता, ये खुद कहते कि देखें हमारा तरीकाकार ये है, तो ये हमारे सदर साहब हैं, हम इनसे पूछ लेते हैं कि उस दिन कौन से खादम जो थे, कितने खुदाम ड्यूटी पर थे और कौन कौन था और उन्होंने क्या को हरकत होते देखी या नहीं देखी। सिंपल इज दैट। बट दे नेवर ऑफर्ड दिस थिंग, क्योंकि ये प्लान्ड है मर्डर, ये एक प्लान्ड मर्डर है। और जैसा कि बाद के वाकयाती शहादतें जितनी भी हैं वो इसके खिलाफ जा रही हैं, जैसा कि आपने मेंशन किया इन योर नेक्स्ट प्रोग्राम यू आर गोइंग टू ब्रिंग सर्टेन डाटा, तो वो चीज़ जो है वो इंशाल्लाह हर चीज़ सामने रख देगी। तो सो फार इट्स गॉन वेरी गुड, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके साथ का। नजमा यूसुफ साहबा आप कुछ कहना चाहती हैं इस प्रोग्राम के हवाले से? फिर हम आगे कुछ प्रोग्राम्स करेंगे जिसमें हम आपको लेंगे इंशाल्लाह, और मैं आपसे इन टच रहूंगा जिस पर हम कंसेंसस करके प्रोग्राम को आगे लेकर जा सकते। जी बिल्कुल ठीक है, जितना हो गया काफी है। बस एक चीज को मैं मिस कर रही हूँ कि जो अब्बू की तरफ से बहुत शिद्दत से की जा रही थी कि वो आम मासूम लोगों को इनके दजल से बचाने की कोशिशों में थे। जगह टैक्स है, ये खुद हुकूमत को 1 टका भी नहीं देते। और जी ये हुकूमत पाकिस्तान जी ये अपने बंदों से जो है वो चंदा लेते हैं और जो है वो उसके जोर पे लेते हैं, बंदूक के जोर पे समझते हैं, एक बंदे से ये चंदा लेते हैं। लेकिन टैक्स की मद में ये वाहिद एक कौम है जो पाकिस्तान में बसती है कि इसका असर रसूख भी है। ये पूरे स्टेट विद इन स्टेट बना के बैठी हुई है, अपने थाने, अपने कचहरियां, अपने निज़ाम। कोई अगर थाने में जाना चाहता है, कोई अपनी कोई FIR कटवाना चाहता है, तो उसको बुरी तरह से ये हैंडल करते हैं, उनको बुरी तरह से उनका जो है वो बाइकाट कर देते हैं। तो इन्हीं चीजों को लेके अब्बू जो है आवाज उठा रहे थे। और सबसे बड़ी चीज ये थी जिसके लिए एजेंसीज जो हैं उन्होंने अब्बू का साथ दिया था, वो बाकायदा चनाब नगर चली गई थी और उन एजेंसीज ने जो है वो जाके इन सारी चीजों को फॉलो किया था। देखा था कि जितना आप यूं समझ लें कि पाकिस्तान वाले जितना हुकूमत जो है वो कर्जा बाहर के मुल्कों से लेती है, उससे कई गुना ज्यादा ये लोग यहाँ से फंड्स बाहर भेज देते हैं। आप कभी इसकी सादी सी मिसाल आपको दूं तो इनके मिर्जे को अगर आप कभी आते जाते देखें तो 7 एम्बेसडर गाड़ियां आगे और पीछे, और जनाब रेड कारपेट, और पाकिस्तान के वजीर आजम की भी ये औकात नहीं है जो इस मिर्जे की औकात है। तो कोई अहमदी मुझे बताए ना कि कितनी फैक्ट्रियां लगी हुई हैं मिर्जा मसरूर की। तो इन सब चीजों को लेके एमडी इस हवाले से, मादर मैं आपकी बात काट रहा हूँ, एमडी इस हवाले से पटवारी बन जाते हैं। वो कहते हैं वो खांदा ते लांदा भी तो है ना। यस, अब वो लांदा नहीं है, वो पहले वो खाते हैं और फिर वो इसी तरह से खाते हैं कि वो
کوئی نہ دے تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ تو صدقہ خیرات لینے والوں کو بھی نہیں چھوڑتے، جو بیچارے خود صدقہ خیرات لے کے یہاں ان کے یہاں پل رہے ہیں، ان کو بھی بندوق کے زور پہ کہتے ہیں کہ کڈو چندہ. تو یہ نظام ہے. اور دوسرا، اگر حکومت میں کوئی ادارہ اگر میری بات سن رہا ہو، کسی ایجنسی تک میری بات پہنچے، تو کائنڈلی میں ریکویسٹ کروں گی کہ اپنی تمام زمینیں، اپنے معاملات جو ہے ذرا چیک کریں. جو زمین جس کی کاسٹ تقریباً 10 لاکھ ہوگی، یہ انہوں نے 1,000 روپے کے بدلے میں لی ہوئی ہے. اور کس طرح سے یہ حکومت کی زمینوں پہ قابض ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ وہی میں نے آپ کو دکھایا کہ جو انگلش پیپر میں ابو نے لکھا تھا، اس کو اگر دیکھ لیں. ہماری چیزیں دیکھیں، ہمیں اگر میں غلط کہہ رہی ہوں، اگر میں ان پہ الزامات لگا رہی ہوں، مجھے گھسیٹ کے لے جائیں، مجھ پہ FIR کروا دیں، مجھ پہ کیس کر دیں، میں اسے فیس کرنے کے لیے بالکل تیار ہوں. مجھے ہائی کورٹ لے کے جائیں، مجھے سپریم کورٹ لے کے جائیں، ایٹ لیسٹ اس طرح میرا کیس بھی تو کہیں جائے گا. تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. تو یہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ابو چلے گئے اور یہ قصہ ختم ہو گیا، تو میں ان کو بتا دینا چاہتی ہوں کہ ان کا دیکھیں، انہوں نے ان کے ایک جو ہے وہ مرزئی نے ایک قتل کر دیا تھا 20 سال پہلے. ایک 6 بہنیں تھی جن کا ایک اکلوتا بھائی تھا جسے ایک مرزئی نے قتل کر دیا تھا. اس سے جناب 2 سال پہلے 20 سال کے بعد پھانسی ہو چکی. تو یہ بھی اپنے دن گن کے رکھیں. میں بھی انشاءاللہ اگلے اور 20 سال تک جو ہے وہ تیار ہوں ان سے لڑنے کے لیے. مجھے ان کا کوئی ڈر خوف نہیں ہے. اور بزدل اور گدڑوں سے کیا ڈرنا، بے شک، تو مجھے مردوں سے کیا ڈرنا، بے شک. بالکل. تو اس لیے بس کوشش یہی ہے، اور خواہش بھی ہے اور ریکویسٹ بھی ہے کہ تمام سننے والے تمام مسلمان اس معاملے میں ہمارا ساتھ دیں. اور جو ایک بات بڑی مجھے تمام دنیا کے مسلمانوں کو کہنی ہے کہ خدارا میرے والد صاحب کو قادیانی کہنے سے پہلے، یا یہ جو مرزئی بات لگاتے ہیں، مرزئی مسلمانوں کو مجھ سے دور ہٹانے کے لیے، یہ مسلمان میرا ساتھ نہ دیں، تو یہ کہتے ہیں جی وہ ہماری جماعت کا تھا. بھئی ہم تمہاری جماعت کا تھا تو تم مرزا اس کے ماسٹر قدوس کے لیے تو بڑا چیخے، تو پھر تمہاری جماعت کا احمد یوسف تھا تو اس کے لیے کیوں نہ چیخے، حالانکہ ان دونوں کے سٹیٹس میں زمین آسمان کا فرق تھا. تو بہرحال یہ باتیں سوچنے کی ہیں، اگر یہ سوچنا چاہیں تو ٹھیک، ادروائز میری طرف سے جہنم میں جائے. میرا جو ٹارگٹ ہے میں کروں گی انشاءاللہ. تھینک یو. بہت شکریہ نجمت صاحبہ. ناظرین، ہم انشاءاللہ ضرور پروگرام جو ہے اس کو اگلے فیز میں لے کے چلیں گے، اور مزید ہم آپ کو اطلاع دیتے رہیں گے انشاءاللہ. ہمارے چینل کے تھرو سے آپ کو ملتا رہے گا. جی فاروق بھائی، اوور ٹو یو. جزاک اللہ. بہت شکریہ عامر صاحب، بہت شکریہ شیخ صاحب، محترمہ نجمہ یوسف صاحبہ. عزیز دوستو، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. مجھے بڑی خوشی ہوئی جس طرح سے آپ لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا، آپ نے پارٹیسپیٹ کیا. ایسا نہیں ہے کہ یہ بات یہیں پہ ختم ہو گئی اور اس پروگرام کے بعد کچھ نہیں ہونا اور یہ بات مزید آگے چلے گی نہیں. اور یہ کان کھول کے سن لیں کہ ان سب کے دن گنے جا چکے ہیں جو بھی اس کے اندر انوالو ہے. اگر نہیں ہے تو پھر ٹینشن کی بات ہی کوئی نہیں ہے. اور یہ جو کالیں کروا رہے ہیں، میرا تو ڈائریکٹ نمبر نہیں ہے نا اصل میں ان کے پاس. اب یہ ادھر ادھر سے جو سفارشیں ڈلوا رہے ہیں، اس کو کیا ہے اس کو کیا ہے، یہاں سے وہاں سے ہمیں لے لیں، ہمیں اس کو کر لیں اس کو کر لیں. میں بتا چکا ہوں، میں پہلے ہی بتا چکا ہوں میاں، نکلو بوریا بستر غور کرو اور نکلو. تو اپنا ہمت ہے تو ایم ٹی اے کے اوپر بیٹھ کے وہاں پہ کر دو، آپ کوئی اپنی اناؤنسمنٹ کر دو، یا پھر لے کے آنا تو آپ تھامس کو لے کے آؤ، یہ خلیفۃ التھامس کو لے کے آؤ. میں اس کو بٹھاؤں گا. اب اکے دکے ٹکے تم منہ اٹھا کے آ جاتے ہو یار. جماعت تمہاری پیچھے ذمہ داری قبول نہیں کرتی. جو بات ہوتی ہے تمہارے اپنے منہ کی ہوتی ہے، وہ کر کے یہاں سے چلتے بنے. ہم اسی کام کے لیے ہیں کہ تمہاری کی ہوئی باتوں کو سمیٹتے پھریں. اور آپ لوگوں نے دیکھا آج چیٹ میں نیچے کوئی نہیں آیا تھا، اس کی وجہ ہے، ورنہ یہ ہر ٹاپک میں ایسے منہ اٹھا کے کود پڑتے ہیں نا. آج منع کیا گیا تھا کہ اپنی طرف سے جا کے بیان نہیں داغنے، جا کے ہمیں کوئی شروع ہو جاؤ، تم رگڑ دو، پہلے ہم سنیں گے، اچھے سے بیٹھیں گے، ہم دیکھیں گے کہ اب ہمارے کیا کٹے چٹے کھل گئے ہیں، اس کے بعد ہم بیٹھ کے تسلی سے جو آرڈر آئے گا پھر اس کا کچھ نہ کچھ کریں گے. اور جنہوں نے اکا دکا بھونگیاں ماری ہیں، انہوں نے یہاں کے نہیں، وہ پسے پردہ پیچھے مار رہے ہیں. اب ان کو شاید نہیں ہوگا آئیڈیا کہ یہ ہائی لائٹ ہو جائیں گی اور پتہ چل جائے گا کہ پیچھے سے منتیں کر رہے ہیں، اس کو لے لو اس کو لے لو. اب آپ دیکھیے کہ تکلیف پہنچی ہے نا. میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ اس پروگرام کی چیخیں آپ کو بہت دور سے آتی ہوئی سنائی دیں گی اس کے بعد، اور وہ آ رہی ہیں، وہ ڈائریکٹ نہیں آ رہی ہیں، انڈائریکٹ آ رہی ہیں. انشاءاللہ یہ جاری رہے گا. نیکسٹ ٹائم ملتے ہیں، ٹویٹر پہ فالو کر لیں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم اس کو پھر سے چلائیں گے. ہم اس کو ایک کمپین کی طرح لے کے چلنا ہے، اور جب تک مجھ میں ہمت ہوئی میں اس کو چلاتا رہوں گا. اور شہیر بھائی سے رابطہ کریں آپ لوگ، جا کے ذرا ان کو کمنٹس میں اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیں. میں نے بھی رابطہ کیا تھا، ان کے ساتھ بھی کچھ کرتے ہیں رابطہ. اور بھی کچھ یوٹیوبرز ہیں، ابھی میں نام نہیں لیتا، ان سے بھی رابطہ کرتے ہیں اور اس کو ہم چلاتے ہیں.
اس کو ایز اے کیمپین اب ہم نے لے کے چلنا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں جی پھر. تب تک کے لیے اپنا اپنے پیاروں قریبی رشتہ داروں عزیزوں دوستوں سب کا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور جہاں کہیں ظلم ہوتا ہوا دیکھیں تو خاموش مت بیٹھیے گا, جتنی ہو سکے اس کے لیے آواز اٹھائیے گا. اللہ نگہبان.